अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा और मैं हूं आपके साथ मदिहा नकवी। आज जुमे का दिन है, हफ्ते का आखिरी दिन है और हफ्ते के आखिरी दिन हमारे पास बहुत सारी अहम खबरें हैं आपके साथ शेयर करने के लिए। सियासी दर्जा हरारत मुल्क में बढ़ता जा रहा है, लेकिन दूसरी जानिब बड़ा ठंडा मौसम है जनाब। आज कराची में सुबह 7 डिग्री भी टेम्परेचर रहा है और कोयटा, लाहौर, पेशावर की बात हम क्या करें, वहाँ पर तो उमूमी तौर पे दिसंबर इतना ही ठंडा होता है, लेकिन कराची के लिए, कराची के रहने वाले बासियों के लिए ये मौसम थोड़ा बहुत नया है। कल मोहम्मद आमिर साहब ने इंटरनेशनल क्रिकेट को खैराबाद कह दिया और पीसीबी ने भी आगे उन्होंने कहा कि जी हम इनके फैसले का एहतराम कहते हैं, और ये कह के पीसीबी ने भी जान छुड़ा ली। तो आज इस हवाले से बात करेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इतना बड़ा बॉलर जिसने इतना सर्व किया हो, एक ऐसा बॉलर जिसको बैनुल-अक़वामी दुनिया के जो बड़े बड़े बैट्समैन हैं वो अपने लिए बहुत बड़ा ख़तरा समझते हों, वो बड़े आराम से कहते हैं कि मैं इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेल सकता क्योंकि मेरे पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है। कैसे इसको जाने दे सकते हैं, इस हवाले से बात करेंगे और बहुत सारी हम खबरें शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पे। जी, तो टॉप स्टोरीज आपने जानी, और जैसे कि हमने बिल्कुल टॉप स्टोरी के आगाज़ में भी बात की कि मुल्क में दर्जा हरारत जो है, सियासी दर्जा हरारत, वो तो बढ़ता जा रहा है, लेकिन वैसे बड़े कड़ाके की सर्दी पड़ रही है जनाब। शिमाली बलूचिस्तान और बालाई इलाकों में तो दर्जा हरारत मनफी होने के बाद शहरियों की कुल्फी जम रही है, और गुज़िश्ता रोज़ और आज भी कराची में धूप निकलने के बावजूद मौसम इंतहाई सर्द है। शहर में सुबह का दर्जा हरारत 7 डिग्री तक नीचे आ गया है, और इसकी वजह कोयटा से आने वाली यकबस्ता हवाएं हैं जो कि कराची में भी महसूस की जा रही है। कराची में भी मुसलसल हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से जो टेम्परेचर है वो ऐसा लग रहा है कि काफ़ी कम होता जा रहा है। कोयटा में पारा -9 है, कलात में -11 है, ज़ियारत में -10 है। उधर गिलगित बल्तिस्तान में भी जाड़ा काफ़ी ज़्यादा जोबन पर है जनाब। बर्फ से ढके पहाड़ों के हसीन नज़ारे हैं। पंजराब में पारा -18 पर पहुंचने के बाद दर्जनों मारखोर अपने मस्कन से बाहर आए हैं। इस्तौर और स्कर्दू की अगर हम बात करें तो आज रात वहां पर मनफी जो पारा है वो -17 तक नीचे आ सकता है। मई, स्वात और मानसैरा में भी बर्फबारी के बाद हर सू सफ़ेदा ही छाया हुआ है। हम मुल्क में इस वक्त क्या सिचुएशन है, कराची में क्या टेम्परेचर है, लाहौर में क्या टेम्परेचर है और कोयटा में इस वक्त क्या सूरत हाल है। कराची से हमें ज्वाइन करेंगी हमारे नुमाइंदा हिना दीदार, लाहौर से हमारे साथ होंगी राबिया नूर, और कोयटा से हमें ज्वाइन करेंगी हमारे नुमाइंदा अतिया इकराम। सबसे पहले हम रुख करेंगे लाहौर का, जहाँ पर मौजूद है हमारे नुमाइंदा राबिया नूर। राबिया, क्या मौसम है लाहौर का, आज क्या फॉग है? क्योंकि उमूमी तौर पर हम यही देखते हैं कि 7 से 8 बजे के दौरान तो काफ़ी ज़्यादा फॉग होती है लाहौर में, और शाम में भी यही हाल है। जनाब 3 दिन से धुंध का ऐसा राज था कि कुछ नज़र नहीं आ रहा था और शदीद कड़ाकेदार सर्दी पड़ रही थी और ठंड बहुत ज़्यादा थी, लेकिन आज मौजज़ा हो गया। आज धूप निकली हुई है, आज सुबह 3 दिन बाद सूरज निकल आया है, तो बड़ी खुशी हो रही है। मैं तो अपनी बर्फ़ानी तैयारी करके बर्फ़ानी कोट पहन के आ गई थी कि बड़ी धुंध होगी रोज़ की तरह, लेकिन यहाँ धूप निकली हुई है तो बहुत खुशी हो रही है। लेकिन ठंड बहुत शदीद है, उसके बावजूद ठंडी हवाएँ चल रही हैं। ऊपर धूप है, सूरज है और नीचे ठंडी हवाएँ चल रही हैं, हाथ बर्फ़ हुए हुए हैं। रेस कोर्स पार्क में मैं मौजूद हूँ और ये तो वैसे ही बड़ा खूबसूरत पार्क है। यहाँ लोग और ये ठंड का ठंडा भी मजा बड़ा होता जॉगिंग है। करते हुए ले रहे हैं, वॉक कर रहे हैं। जी बिल्कुल, बहुत ठंडा है। यहाँ आके फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि अगर मैंने कोट पहना था तो गलती नहीं की। ठंड है वाकई, सूरज निकला है, ये एक मौजज़ा है, लेकिन ठंड है। 3 दिन के बाद सूरज की शक्ल देखिए। कम से कम दर्जा हरारत आज का 2 डिग्री सेंटीग्रेड है लाहौर का, और ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा हरारत होगा वो 17 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। 80% जो है वो हवा में नमी का तनासुब है और बहुत शदीद सर्दी है इतनी खूबसूरत सी धूप के बावजूद। लेकिन ये मौसम ऐसा है कि अब वाकई इंजॉय करने को दिल चाह रहा है। मेरा भी यही इरादा है कि इस मौसम में जो लोग यहाँ पे ट्रैक लगा रहे हैं उनके साथ मैं भी एक ट्रैक लगाऊंगी। हिम्मत बन गई है क्योंकि सूरज है ऊपर, तो थोड़ी सी ऊपर से हरारत मिल रही है और चलें, नीचे अच्छी ठंडी बात है, ठंडी एक हवाएं वॉक का बर्दाश्त हो राउंड रही आप हैं। भी लगा लीजिएगा, आपकी बॉडी भी थोड़ी वार्म अप हो जाएगी। राबिया, उससे ज़रा मैं कराची आती हूँ। हिना दीदार हमारी नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद है। हिना, जैसे भी राबिया बता रही थी कि आज लाहौर का मौसम थोड़ा चेंज हुआ है, धूप निकली है तो लोग इंजॉय भी करें, कराची के लिए भी मौसम बिल्कुल मदिया, मौसम तो बहुत ही ज़्यादा चेंज हुआ है। अगर मैं इस वक्त मौसम को डिफ़ाइन करने की कोशिश करूँ तो बिल्कुल सामने से मुझे धूप पड़ रही है और फिर इर्द गिर्द से ऐसी ठंडी हवाएं मुझे पड़ रही है कि मतलब समझ नहीं आ रहा कि मैं बोलूँ कि मुझे सर्दी लग रही है या गर्मी लग रही है। तो सर्द हवाओं का राज है कराची में और स्वेटर्स के बगैर तो गुजारा ही नहीं है। आज सुबह जब मैं ऑफिस के लिए निकल रही थी तो कराची वाले वैसे ये देखते हैं कि भाई बाहर कितनी तेज़ हवाएं चल रही है, स्वेटर पहने कि ना पहने, तो आज तो बिल्कुल ही पहनना था, घर से बाहर निकलने की ज़रूरत
ज़रूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आज कम से कम दर्जा हरारत 8.3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। ये कराची वालों के लिए एक अमेजिंग बात है, क्योंकि कराची में गर्मी ज़्यादा होती है, इतना दर्जा हरारत का गिरना ये बहुत अनयूजुअल है। तो बहुत मौसम खुशगवार हो गया है, कराची वाले भरपूर इंजॉय कर रहे हैं। हम यहाँ पर देखते हैं कि नौजवान क्रिकेट खेलने में काफ़ी मसरूफ़ है, इंजॉय कर रहे हैं इस वक्त को, स्वेटर्स पहने हुए हैं और सर्द हवाओं को खूब जो है लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। उससे साथ साथ गर्म खानों का भी इस्तेमाल ज़्यादा हो गया है कराची में, क्योंकि ठंड से तो ख़ुद को महफूज रखना है, तो सूप का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं, चाय को बड़े मज़े से पी रहे हैं और जो भी गर्म चीज़ें वो खा रहे हैं ताकि सर्दी से बिल्कुल। बचा और जाए। है ना, क्योंकि इस इतनी मौसम को हमें ठंडे मौसम में सुबह सुबह कॉफ़ी की चुस्कियाँ लेने का भी बड़ा मज़ा है। लेकिन कराची वालों, ये जो मौसम इतना ठंडा ठंडा हमारे पास आई है, बेसिकली कोयटा की एक तरीके से देन है, क्योंकि कोयटा में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा मौसम ठंडा हो गया है, बड़ी यकबस्ता वहाँ पर हवाएं चल रही हैं। हमारी नुमाइंदा अतिया इकराम हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे कि जनाब के कोयटा में क्या सूरत हाल है, क्योंकि कोयटा में जब बर्फ़ पड़ती है, सर्दी बढ़ती है, तो वहाँ के लोगों की कहीं ना कहीं मुश्किलात भी बढ़ जाती हैं। जी अतिया। जी मदीहा, ऐसा है कि मौसम ने जो करवट ली है और महकमा मौसमियात की पेशन गोई के मुताबिक इस दफ़ा 52 साला सर्दी का रिकॉर्ड टूटेगा और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता चला जा रहा है और माइनस में चल रहा है दर्जा हरारत और इस कदर शदीद यकबस्ता हवाएं चल रही हैं कि इस वक्त मैं धूप में खड़ी हूँ, लेकिन मुझे धूप की गर्मी महसूस नहीं हो रही। मेरे इर्द गिर्द से जो हवा के थपेड़े मुझे लग रहे हैं वो जमा देने वाली खून को सर्दी है इस वक्त। और इसके साथ साथ मैं आपको बताती चलूँ कि मौसम इतना शदीद सर्द है कि अगर हम गर्म खानों का इस्तेमाल भी करें तो उसके बावजूद सर्दी जो है वो हमारे कंट्रोल से बाहर है। और दूसरी तरफ ये है कि माइनस की वजह से मॉर्निंग के टाइम्स में टैंकियाँ, नल और तमाम पाइप्स जम जाते हैं। शुमाली बलूचिस्तान के जो बालाई इलाके हैं वो शदीद सर्दी की लपेट में, क्योंकि पहाड़ों की चोटियों पर बर्फ़ हुई है, जिसके बाद यकबस्ता हवाओं ने पूरी वादी को अपनी लपेट में लिया हुआ है और शहरी जो हैं वो अपने आप को गर्म रखने के लिए हतुल इम्कान कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन हर कोशिश नाकाम जाती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि शदीद सर्दी की वजह से जो है धूप में भी गर्मी का एहसास नहीं। और दूसरी जानिब सूबाइदार हुकूमत कोयटा समेत सूबे के जो बहुत से अजला हैं वहाँ पर गैस प्रेशर की कमी का मसला जो वो हनूज़ बरकरार है और शहरी बिल्कुल। जो ये है वो जो इस वजह गैस से की भी लोड बहुत शेडिंग का मसला ना, ये अतिया ये अब लाहौर में भी खड़ा हो गया है, ये कराची में भी खड़ा हो गया। इनफैक्ट ये पूरे मुल्क के जो बासी हैं वो गैस की लोड शेडिंग जो है वो सफ़र करें। बहुत शुक्रिया जी। अतिया इकराम हमारे साथ मौजूद थी कोयटा से। लाहौर में क्या सूरत हाल थी राबिया नूर में बता रही थी और हिना दीदार भी बता रही थी कि कराची वाले नई नई जो सर्दी उन्होंने एक्सपीरियंस करना शुरू किया उसको किस तरीके से एंजॉय कर रहे हैं। आप तीनों का शुक्रिया। और अब हम बात करेंगे मोहम्मद आमिर के हवाले से। कल एक खबर ऐसी आई जिसने जो क्रिकेट के दीवाने हैं, क्रिकेट के मतवाले हैं, उनका बड़ा दिल तोड़ा जनाब। टीम मैनेजमेंट से नाराज मोहम्मद आमिर क्रिकेट से भी नाराज हो गए हैं। इख्तलाफात के 22 फास्ट बॉलर ने पाकिस्तान के लिए मजीद इंटरनेशनल क्रिकेट ना खेलने का फैसला कर लिया है और आमिर कहते हैं कि वाइट बॉल क्रिकेट खेलना चाहता हूं लेकिन इस मैनेजमेंट के साथ नहीं खेलूंगा। पीसी ने भी आमिर को मनाने के बजाय उन्हें टीम से जाने दिया और फैसले का एहतराम करके उनसे जान छुड़ा ली। फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर का इल्ज़ाम है कि मौजूदा मैनेजमेंट ने बहुत टॉर्चर किया, जहनी दबाव के साथ मजीद क्रिकेट नहीं खेल सकता। आमिर का कहना है कि पैसों के लिए नहीं, वर्कलोड के बाइस टेस्ट क्रिकेट छोड़ी थी, जबकि बॉलिंग कोच वकार यूनिस ने इल्ज़ाम लगाया था कि आमिर लीग खेलने पैसा बनाने के लिए टेस्ट से रिटायर हुए हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मोहम्मद आमिर के रिटायरमेंट के फैसले की तस्दीक कर दी और पीसीबी का कहना है कि पाकिस्तान के लिए ना खेलना मोहम्मद आमिर का ज़ाती फैसला है और बोर्ड इस फैसले का एहतराम करती है। मोहम्मद आमिर का शिकवा है कि T20 वर्ल्ड कप में अब 10 माह रह गए हैं और उन्हें 35 खिलाड़ियों में भी जगह नहीं दी गई। साबिक कप्तान शाहिद अफरीदी वो मोहम्मद आमिर के दिफा में सामने आ गए। उन्होंने कहा कि आमिर का टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट का फैसला दुरुस्त था। मिसबाह हक और वकाश यूनुस ने आमिर के साथ ज्यादती की। पीसीबी का पुराना मसला है, सीनियर को इज्जत नहीं देता, आमिर को हार नहीं माननी चाहिए थी। क्या मजीद कहना था शाहिद अफरीदी का, आपको सुनवाते हैं। में पहले जो डिसीजन मोहम्मद आमिर का है मैं समझता हूँ नहीं है फेवर में पाकिस्तान के लिए। इस वक्त मोहम्मद आमिर की क्रिकेट बाकी है। लाइफ के अंदर बहुत सारी चैलेंजेस आते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इंसान हथियार डाल दे। ये कोई नया मसला नहीं है, ये बहुत ही पुराना मसला है। सीनियर क्रिकेटर्स के साथ रहा है, मेरे साथ भी रहा है और प्लेयरों के साथ भी रहा है। तो क्रिकेट बोर्ड भी थोड़ी सी जिम्मेदारी का मुजाहरा लाजमी किया करे। उसने अगर अपने आप को लिमिटेड क्रिकेट तक रखा था तो ये अच्छा है। उसने मेरे ख्याल में कोई ज्यादती नहीं की। मुझे नहीं पता कि इस पे वकार भाई या मिसबा उन्होंने क्यों ऐसी बात की। हर प्लेयर के पास अपना राइट है, वो जिस चीज को एंजॉय करता है उस चीज को करना है।
दूसरी जानिब लेजेंड फास्ट बॉलर आकिब जावेद कहते हैं कि आमिर के टेस्ट क्रिकेट छोड़ने के फैसले पर किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए था। आमिर अब लीग पर ज़्यादा तवज्जो देंगे। सुहेल तनवीर कहते हैं कि आमिर मायूस हो गए थे, उन्हें हार मानने के बजाय मुकाबला करना चाहिए था। जो उसके साथ ही है 5 साल ना खेलना, फिर आना और आगे तीनों फॉर्मेट में खेलना, आपकी बॉडी उस तरह से ट्रेन नहीं। अगर 5 साल हुई तो बहुत मुश्किल है कि आप टेस्ट क्रिकेट में सर्वाइव करें। तो वो तो उसका अपना फैसला, तो उसमें किसी को इतराज़ नहीं होना चाहिए। जो रीज़न मुझे लग रहा है वो यही है कि इसके पीछे फ्रस्ट्रेशन नज़र आई फैसले की। मैं अगर होता तो शायद इस तरह का डिसीजन ना लेता। मैं भी उसी लिस्ट में हूँ, लेकिन मैंने अभी तक ऐसा कोई डिसीजन नहीं लिया। आई बिलीव कि यू शुड कीप फाइटिंग, क्योंकि क्रिकेट स्पोर्ट्स ही नाम ही एक फाइटिंग उसका है, और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होता ही यही है कि यू कीप फाइटिंग। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि मोहम्मद आमिर जो कि एक वर्ल्ड क्लास बॉलर हैं, जब उन्होंने टेस्ट क्रिकेट खेलने से इनकार किया, उसके बाद उनको इतना प्रेशराइज़ किया कि आमिर ने अब कह दिया कि जी मैं इतने टॉर्चर के साथ, इतने प्रेशर के साथ अब आगे क्रिकेट कंटिन्यू नहीं कर सकता। इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ शोएब अख्तर साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। शोएब साहब बहुत शुक्रिया बाखबर सवेरा को वक्त देने के लिए ना, वेरी गुड मॉर्निंग। शोएब अख्तर के बाद, रावलपिंडी एक्सप्रेस के बाद अगर हमें कोई वर्ल्ड क्लास बॉलर मिला तो वो मोहम्मद आमिर थे। लेकिन शोएब, इसी क्या रीज़न आपको लगती है कि पहले आमिर ने टेस्ट क्रिकेट को खैरबाद कह दिया और अब उन्होंने मुकम्मल रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है? आपको क्या लगता है? डिसअपॉइंटमेंट है उनको भी और पाकिस्तान बोर्ड को भी और आपको भी और मुझे भी। हमने बहुत सारा टाइम इन्वेस्ट किया आमिर के ऊपर और हमने ये समझा कि बच्चा है, फंस गया था मैच फिक्सिंग में, लेकिन उसके बाद वो बाहर वापस आया तो हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वही आमिर मिलेगा जो देखने को, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो 2009 में था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आमिर वो परफॉर्मेंसेस न दे सके अंटिल चैंपियंस ट्रॉफी हैपेंड। लेकिन अगेन ये बात भी आमिर की आप फेंक नहीं सकते, ये फेंकने वाली बात नहीं है कि मैनेजमेंट ने तंग किया होगा, उसको प्रेशराइज किया होगा, ये बात भी सच है। सही। अच्छा शोएब, आपको नहीं लगता कि यहाँ पर पीसीबी को आमिर से बात करनी चाहिए थी? आमिर ने एक फैसला दिया, पीसीबी ने कहा जी हम इस फैसले का एहतराम करते हैं, और इतने बड़े बॉलर को, जैसे भी आप भी बात कर रहे थे, बड़े आराम से जाने दिया। नहीं, यही सरप्राइज था कि बोर्ड भी तैयार था कि जिस तरह वसीम खान ने बात की और उनका रिस्पेक्टिव डिसीजन। लेकिन ऐसा नहीं होता, जब टैलेंटेड लोग होते हैं उनके थोड़े से टेंट्रम्स भी होते हैं, स्टारी टेंट्रम्स भी होते हैं, लेकिन आपने काम लेना होता है। मैनेजमेंट ये नहीं होती हुमा के मदिया के हमें बंदों को निकाल देना चाहिए। बंदों को निकालना मैनेजमेंट नहीं होती मदिया, और ये नहीं होता कि आप उठा के बाहर फेंक देते हैं। अगर यही फास्ट बॉलर मुझे दे दें तो 2 महीने बाद आपको ऐसा तैयार करके दूंगा कि दुनिया को मारेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मैनेजमेंट ये होती है निकाल दें। लेकिन ये भी बात सच है, कुछ शायद लोग भी आलम सानू भी मरम शौक भी थी, वो भी आलम साहब आमिर का भी यही मसला था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये मेरे साथ भी हुआ, मैनेजमेंट ने मेरे साथ भी बड़े गलत रवैये अपनाए। 2011 के वर्ल्ड कप में मैं 2 मैच खेल सकता था, आखिरी वाले जो मुझे नहीं खिलाए गए उन्होंने, और मुझे अच्छा ट्रीट नहीं किया गया। ये बेशक आप जो टाइम का स्क्वाड था उससे भी पूछें, ये बात ठीक है, ये बात सच है कि मैनेजमेंट मेंटली जो थोड़े वीक लोग होते हैं या थोड़ा सा प्रेशराइज करके उनको थोड़ा तंग किया जाता है, ये बात सच है। ये आमिर ठीक कह रहा है। अच्छा, लेकिन शोएब हमने देखा कि जब आमिर ने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान किया था, तो जब मिकी आर्थर कोच थे तो उन्होंने एटलीस्ट आमिर को इतना राजी ज़रूर कर लिया था कि जो मुंतखब मैचेस में जाके आमिर नुमाइंदगी करेंगे। तो क्या पीसीबी और मिसबा आमिर से इस हवाले से कोई बात नहीं कर सकते थे? कर सकते थे, बिल्कुल कर सकते थे, लेकिन मेरे ख्याल में बोर्ड भी तैयार था उनको निकालने में, और चीफ सेलेक्टर और विद इन टीम भी लोग ये चाह रहे थे कि उनसे अब जान छुड़ाई जाए। और आमिर की भी परफॉर्मेंसेस जो पिछले 1-1.5 साल से थी वो भी कोई इतनी इम्प्रेसिव नहीं रही। अगर मुझे यहाँ से बाहर निकाला जाता या मुझ में क्रिटिसिज्म होता तो मैं परफॉर्मेंसेस से जवाब देता अपनी। मैं कोशिश करता कि यार कि यहाँ से मैं बड़ी परफॉर्मेंसेस करके निकलूं। देखें जो चैलेंजेस होते हैं ना मदिया, यहाँ पे हम सबको फेस करने पड़ते हैं। आप क्या बगैर चैलेंज के यहाँ टीवी पे आगे बैठ गए हो, या मैं आगे बड़ा स्टार बन गया तो बगैर चैलेंज के बैठ गया? तो आप यू पिक अप योर फाइट इन द राइट वे। हाउ यू गोना फाइट इट आउट ऑफ दिस, यू गोना परफॉर्म, और ऐसी परफॉर्मेंसेस दोगे आप बड़े बन जाओगे।
ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو تو کہتے تھے کرکٹر ہی نہیں بن سکتے, تو وہ دنیا کے گریٹسٹ کرکٹر بنے, تو ان کو ریزسٹنس کم آئی تھی کیا لوگوں نے ان کو کم تنگ کیا تھا؟ یہ عامر کا کہہ دینا کہ میرا رویہ ٹھیک نہیں ہے, مینٹلی ٹارچر کر رہے ہیں, تو ہم سب ٹارچر ہوئے ہیں یہاں پہ. ہم سب کو ڈریسنگ روم میں تنگ کیا گیا, لابیز کی گئی, ہمیں باہر نکالا گیا. خیر میں تو اللہ کا شکر ہے میچ فکسنگ کے الزامات سے بہت دور رہا, لیکن اگین یہاں پہ لوگوں نے تنگ ضرور کیا ہے. اور میں نے آپ کو پرائم ایگزامپل دی ہے, تو 2011 ورلڈ کپ میں مجھے بڑے بیڈلی ٹریٹ کیا گیا, اور میں نے ریٹائرمنٹ دے دی تھی, اور اس لیے نہیں دی تھی کہ انہوں نے تنگ کیا تھا کہ میں ریٹائر ہو چکا تھا, اور میں نے یہی کہا تھا. اچھا شعیب یہ بتائے گا کہ 2011 میں کیا وقار یونس تھے؟ ہاں جی تھے. صحیح. اچھا یہ شعیب یہ بولیے گا کہ چاہے وقار صاحب کا ٹائم ہو, آپ کا ٹائم ہو, چاہے عامر کا ٹائم ہو, ہمیشہ سب نے دیکھا ہے کہ جو ہماری کرکٹ ٹیم کا جو بالنگ اٹیک ہے وہ کافی زیادہ ڈینجرس سمجھا جاتا تھا, اور سارا جو ایمفیسائز ہوتا تھا, سارا انحصار ہوتا تھا, ہم اسی پہ کرتے تھے. اب ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے پاس وہاب یا عامر ہی ہیں. عامر بھی اگر ایسے چلے جاتے ہیں, وہاب بھی ہیں, پھر وہاب بھی کچھ عرصہ اور کھیلیں گے, اور اس کے بعد وہاب بھی ریٹائرمنٹ لے لیں گے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ہماری اپنی ٹیم کے لیے, ہماری اپنی پاکستانی کرکٹ کے لیے ایک بڑا نقصان دہ فیصلہ ہے؟ بالکل ہے, اور آنے والے وقتوں میں اور بھی ہوگا کہ ہمارے یہاں کریکٹرز ختم ہوتے جا رہے ہیں. کریکٹرز کا ہونا ہی کرکٹ کی خوبصورتی تھی. لیکن انفارچونیٹلی مدیہ یہاں پہ جو اگر آپ دیکھو کہ ہمارے یہاں اسٹارز آنا ختم ہو گئے, وہ اس لیے کہ یہاں پہ اسٹارز کی اہمیت نہیں رہی. یہاں پہ بالکل وہ مشرقی لڑکیوں کی طرح کچھ آئی سی سی نے دباؤ ڈال کے رول سخت کر دیے, کچھ ہمارے یہاں ایسے اسٹار نہیں آ رہے یا ان کو لانا نہیں چاہ رہے, اس وجہ سے کریکٹرز اوپر آئے. سو انفارچونیٹلی ہمارے یہاں آنیسٹلی اگر آپ کہتے ہیں ٹیلنٹ بہت ہے, ٹیلنٹ کہاں ہے؟ ٹیلنٹ ہوتا تو نظر آتا اور آپ کو پتہ بھی چلتا, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے پاکستان میں. لیکن ہمیں ری بلڈنگ کرنے کے لیے ہمیں لڑکوں کو لانا پڑے گا آگے, ہمیں ایسے لڑکے لانے پڑیں گے, اجازت دینی پڑے گی کہ جو آنے والے وقتوں میں پاکستان کو سرو کر سکیں. لیکن یہ فقدان ہے فاسٹ بولنگ کا, اور یہاں پہ فقدان نظر آ رہے ہیں. بالکل شعیب, ایک تو یہ فقدان بھی ہے, پھر ہم نے بڑا سیڈ یہ بھی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستانی کرکٹ کہیں نہ کہیں پالیٹکس اور لابی کی نظر بھی ہو جاتی ہے. اچھا آپ کا بڑا اثر بھی ہے, اثر رسوخ والے آپ بھی ہیں, پی سی بی سے آپ کے بھی اچھے تعلقات ہیں, عامر سے بھی اچھے تعلقات ہیں, تو آپ کوشش کریں گے کہ ان دونوں کے درمیان میں ثالثی کروانے کے لیے, کیونکہ سم ہاؤ ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ کوئی فیصلہ جو ہے نا پاکستانی کرکٹ کو لے کے کوئی پرماننٹ نہیں ہوا, تو ہو سکتا ہے چینجز کہیں نہ کہیں آ جائیں. بالکل ہونا بھی چاہیے. دیکھیے اگر عامر سے بات کر کے اس کو ٹرین کر کے اس کو تگڑا کر کے واپس لایا جائے, اور اس کو یہ بھی سمجھایا جائے کہ یار دیکھو اس پرفارمنس سے آپ اندر تو نہیں رہ سکتے نا, پرفارمنس ہی ساری چیزیں نا. اگر یہاں پہ عامر نے 5 آؤٹ کیے ہوتے, ٹیسٹ میچز جتایا ہوتا, سیریز جتائی ہوتی, تو پی سی بی ہاتھ لگا سکتا تھا, اس کو نہیں لگا سکتا تھا نا, اور یہ مینجمنٹ تنگ کر سکتی تھی اس کو, یہ بھی تو سوچنا چاہیے نا. لیکن ہاں رویے غلط ہوتا ہے ڈریسنگ روم میں, لائکنگ ڈس لائکنگ ہوتی ہے, یہ بڑی بات سچ ہے, اس میں کوئی دو رائے ہے نہیں ہے. لیکن یہ بھی دیکھیں دونوں طرف سے غلطی ہے, دونوں طرف سے غلطی ہے, میں ایک طرف سے نہیں کہہ رہا, دونوں طرف سے غلطی ہے. لیکن یہاں پہ ٹریٹمنٹ آف جو مینجمنٹ کی ٹریٹمنٹ ہے, ٹریٹمنٹ ٹورڈز پلیئر, وہ بھی کوئی اتنے خاص رہتی نہیں ہے. حفیظ کو دیکھ لیں, حفیظ کو نکالا, انہوں نے دکان بنایا, نکالا, پھر اس سے یہ کہہ دیا کہ اس کو ہم اپنا فیوچر پلان کا حصہ نہیں رکھتے. وہیں پہ عامر کو مکی آرتھر نے کہا کہ یہ ہمارا اسٹار ہے, لیکن حفیظ آج دیکھیں حفیظ کھیل رہا ہے, پرفارم کر رہا ہے, لیکن عامر باہر ہے. چلیں شعیب, ویسے کل جب آپ کی ٹویٹ تھی تو ٹویٹ دیکھ کے آف کورس سب جانتے کہ آپ کرکٹ کے حوالے سے درد دل بھی رکھتے ہیں. آپ نے صرف یہ ٹویٹ کی تھی یا پھر آپ نے عامر کو کوئی میسج بھی کیا تھا کہ عامر یہ کیا کیا ہے؟ نہیں, وہ تو میں اس کو پچھلے 10 سال سے سمجھا رہا ہوں, اور 2-3 سال پہلے بھی سے کہا تھا کہ تمہاری جو رن آؤٹ اسپیڈ ہے وہ کم ہو گئی, عام اسپیڈ کم ہو گئی ہے, تمہاری رن اپ میں جان نہیں رہی, تمہیں بیسکلی ٹریننگ کرتے پڑے. لیکن گلا اس کا بھی جائز تھا کہ آپ اتنی گریڈ کھلا رہے ہیں, مجھے T20 بھی کھلا رہے ہیں, ٹور بھی کرا رہے ہیں, سارا کچھ کرا رہے ہیں. اور دوسرا جو ایک بڑا ہی بکواس قسم کا جو ٹریننگ سیشن ہوتا ہے پاکستان ٹیم میں, جس سے لڑکے انجرڈ ہو رہے ہیں, جس سے لڑکے تھک جاتے ہیں, فٹیگڈ ہوتے ہیں, وہ سم ہاؤ سیناریو چینج کرنا پڑے گا. اور یہ جو پینڈو مائنڈ سیٹ ہے نا, پینڈو مائنڈ سیٹ, یہ پینڈو مائنڈ سیٹ سے شعیب, یہ پینڈو مائنڈ سیٹ سے آپ کی کیا مراد ہے؟ پینڈو مائنڈ سیٹ کا مطلب یہ ہے کہ ان کو بگا کے اتنا ویک کر دیتے ہیں, اور ان کا اتنا مسل ویسٹ کر دیتے ہیں کہ جب وہ کمپیریٹیو کرکٹ کے اندر آتے ہیں وہ بڑے تھکے ہوتے ہیں. جیسے ابھی کسی کے گروئن اڑا ہوا, کسی کا گوڑا اڑا ہوا ہے, 4 لڑکے تو ویسے ہی اڑے ہوئے ہیں پاکستان ٹیم کے اندر, 2 کا فریکچر ہو چکا ہے. یہ جو آپ کا جو طریقہ کار ہے یہ ٹھیک بھی نہیں ہے. اور ایٹ دا سیم ٹائم مجھے یہ سمجھنا, یہ لوگوں کو سمجھنا پڑے گا, مینجمنٹ کو سمجھنا پڑے گا
دوڑ لانا بندے ٹھیک نہیں ہوتے. There is a muscle building, there is a recuperation time ہوتا ہے on the workshop. وہ بلڈ کرنا پڑتا ہے, لوگوں کو کھلانا پڑتا ہے, اس سے کام لینا پڑتا ہے. باہر نکالنا مینجمنٹ تو نہیں ہے نا. بالکل آپ نے شعیب بہت اچھی بات کی, اور صرف یہ نہیں کہ دوڑ لانے بندہ کوئی تگڑا نہیں ہوتا, اور دوسرا یہ کہ صرف فزیکل ہیلتھ ہی نہیں دیکھنی ہوتی, مینٹل ہیلتھ بھی دیکھنی ہوتی ہے کہ جو کھلاڑی جا کے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں کہیں وہ اتنے ٹارچر میں یا پریشر میں تو نہیں کھیلے جس سے ان کی مینٹل ہیلتھ متاثر ہو رہی ہے. بہت شکریہ جی, شعیب اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کوشش ہے, یہ دعا یہ ہے جناب کہ پی سی بی جو ہے وہ اپنے اس فیصلے پر نظر ثانی کرے, اور ساتھ میں بات کی جائے اس حوالے سے محمد عامر سے بھی, وہ بھی اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں اور واپس آئیں, کیونکہ بلا شبہ ایک بہت بڑا پاکستانی کرکٹ کا ایک نام ہے جو اگر پاکستانی کرکٹ سے آؤٹ ہوتے ہیں تو پاکستان کرکٹ کو نقصان ہوگا. چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک, اور بریک کے بعد بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان کی, جنہوں نے سینٹ انتخابات کے معاملے پر MQM پاکستان کے وفد سے ملاقات کی ہے, جس میں متحدہ پاکستان نے وزیر اعظم کو حمایت کا یقین بھی دلایا ہے. ساتھ ہی وزیر اعظم عمران خان نے ان کو یقین دلایا ہے کہ جلد ہی وہ گلگت بلتستان حکومت کا حصہ ہوں گے. ملک میں ویسے تو کڑاکے دار سردی اور جاڑا اپنے جوبن پر ہے, لیکن ملک کے سیاسی درجہ حرارت مسلسل بڑھ رہا ہے. سینٹ انتخابات پہ دھواں دھار بیانات سامنے آ رہے ہیں. اٹارنی جنرل پاکستان کا کہنا ہے کہ حکومت نے سینٹ انتخابات شو آف ہینڈ سے کرانے کا کبھی نہیں کہا, لیکن انتخابات سیکرٹ کی جگہ اوپن بیلٹنگ کے تھرو کرانے چاہیے. شو آف ہینڈ کے ذریعے سینٹ انتخابات ممکن ہی نہیں. انہوں نے یہ بات ARY نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہی. دوسری جانب اپوزیشن کی جانب سے اس مسئلے پر حکومت پر شدید تنقید کی جا رہی ہے. نون لیگ کے نائب صدر مریم نواز نے ایک بار پھر وزیر اعظم کو براہ راست تنقید کا نشانہ بنایا. ان کا کہنا تھا کہ PDM نے استعفے دیے تو 500 نشستوں پر الیکشن نہیں ہو سکتے. شو آف ہینڈ کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت ہوتی ہے. آپ 500 سیٹس کے اوپر الیکشن نہیں تھے, بائی الیکشن کہہ رہے ہیں ہم الیکشن کرا دیں گے, تو یہ کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے. آپ الیکشن اناؤنس کریں گے تو کیا ہم چوڑیاں پہن کے گھروں میں بیٹھے رہیں گے؟ جب آپ PDM کا لاہور کا جلسہ ہو رہا تھا, آپ اپنے کتوں کے ساتھ اپنی تصاویر جاری کر رہے تھے, تو وہ آپ کتوں کو نہیں بہلا رہے تھے, آپ اپنا خوف بہلا رہے تھے. کتوں سے کھیلنا اور بات ہے, قومی اداروں سے کھیلنا بہت خطرناک ہے, جس کے نتائج آپ کو بھگتنا پڑیں گے, جس کی قیمت آپ کو ادا کرنی پڑے گی, اور وہ قیمت آپ سے قوم لے گی. دوسری جانب وفاقی وزیر مراد سعید یہ کہتے ہیں کہ دھاندلی کا شور مچاتے ہیں لیکن شو آف ہینڈز پر گلا کرتے ہیں. جلسے کی ناکامی پر آوازیں اٹھتی ہیں. لندن میں بیٹھے ایک شخص کی مہم کیوں چلائیں؟ سینٹ کے لیے اگر پرائم منسٹر عمران خان فیصلہ کرتے ہیں کہ شو آف ہینڈ سے ہم نے سینٹ کے الیکشن کی طرف جانا ہوگا, اور دھاندلی کے روک تھام اور پیسے کے استعمال کو روکنے کی بات ہوتی ہے, تو اس سے بھی گلا کرتے ہیں. ایک طرف کہتے ہیں ہم نے NRO نہیں مانگا, لیکن دوسری طرف قومی اسمبلی میں تحریری طور پہ NRO مانگتے ہیں. اور سینٹ کے لیے جب ایجنڈا تجویز کرتے ہیں تو نیب کیسز کے اوپر اصرار ہوتا ہے کہ ان کو ایجنڈے کا حصہ بنایا جائے. اپنی ناکامی کو چھپانے کی کوشش ہوتی ہے, لیکن جو پارٹی سے اٹھنے والی آوازیں ہے کہ اگر منتخب نمائندے یہ سوال کر رہے ہیں کہ ایک شخص اشتہاری بن کے لندن بیٹھا ہوا ہے تو ہم ان کی کمپین کیوں چلائیں؟ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان صاحبہ کہتی ہیں کہ شاہی محل میں بیٹھ کر راج کماری نے پھر جھوٹ کے انبار لگائے ہیں. وزیر اعظم شو آف ہینڈ کے ذریعے آپ کا چھانگا مانگا سیاست ختم کرنے جا رہے ہیں. دوسری جانب شہباز کے لیے کہتے ہیں کہ جن کے ہاتھ کرپشن سے رنگے ہوں وہ شو آف ہینڈز کے حامی کیسے ہو سکتے ہیں. ہارس ٹریڈنگ کے حامی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور اسی معاملے کے حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان صاحبہ. ان کو شامل گفتگو کریں گے. فردوس صاحبہ بہت شکریہ باخبر سویرا کو وقت دینے کے لیے. یہ کہے گا کہ مریم نواز نے ایک بار پھر وزیر اعظم پر براہ راست تنقید کی ہے, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ جی ضمنی انتخابات میں 500 نشستوں پر ضمنی الیکشن نہیں ہو سکتے, اور نہ ہی وزیر اعظم کو سینٹ انتخابات کے طریقے اور وقت کی تبدیلی کا اختیار ہے. آپ کا کامنٹ لینا چاہیں گے سب سے پہلے اس پہ؟ مریم بی بی حواس باختہ ہو چکی ہیں, اور اس وقت جو ہے وہ جیسے ہمیشہ بلی کو خواب میں چھچھڑے نظر آتے ہیں, اسی طرح مریم بی بی کے خوابوں میں وزیر اعظم عمران خان ایک ڈراؤنا خواب بن کے گھومتے رہتے ہیں, اور جب ان کی آنکھ کھلتی ہے تو سب سے پہلے ان کی
आओ बका और चीखो पुकार का महवर और मरकज़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ज़ात होती है। तो ये कोई नई बात नहीं है। वो ज़ाहिर है खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, और क्या करें अगर अपनी बुलंदोबाग दावे और तारीख़ पे तारीख़ बदलने का जो उनका एक रवायती हथकंडा है, उससे आगे वो क्या करें। 500 इस्तीफ़े बीबी यहाँ, हम भी इधर हैं, आप भी इधर हैं। वो 500 लोग पहले पूरे कीजिएगा जिन्होंने आपके कहने पे इस्तीफ़े देने हैं, क्योंकि आपके वालिद साहब आपके कहने पे पाकिस्तान नहीं आ रहे, तो लोग आपके कहने पे इस्तीफ़े देंगे। आपके भाई जो हैं वो पाकिस्तान आने से इनकारी हैं, तो लोगों का ये पाकिस्तान है, वो आपकी ख्वाहिश पे पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार नहीं अच्छा करेंगे। फिरदौस साहब, कि जितनी भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही है मरीम नवाज साहिबा की, वो काफ़ी सारा कॉन्फिडेंट नज़र आ रही हैं। वो कह रही है जी हुकूमत के पास सिर्फ ये 1 या 2 महीना रहेगा, उसके बाद हुकूमत चली जाएगी। आप समझते हैं कि जो तहरीक पीडीएम चला रही है, उसके बाद जो लॉन्ग मार्च करने जा रही है, हुकूमत मुस्ताफ़ी हो जाएगी? आप लोग किसी किस्म का थ्रेट फील कर रहे हैं इन तहरीकों से? ये तारीखें दे दे के थक जाएंगे, नडाल हो जाएंगे, लागर हो जाएंगे और बेवकत हो जाएंगे, और ये हुकूमत को तारीख देते देते वो दिन आ जाएगा कि जिस दिन आखिरी हुकूमत का दिन होगा 2023 का, उससे एक दिन पहले ये इस्तीफ़े दे देंगे, क्योंकि ये वो मफाद परस्त टोला है कि जो अपने सर की जूं भी किसी को ना दे। तो ये अपने ये जो रोज़गार लगा हुआ है पार्लियामेंट के अंदर, इनका जो पर्क्स प्रिविलेज इनको मिल रहे हैं, जो इनके सरकारी गाड़ियाँ कमेटी के चेयरमैन होते हुए मुख्तलिफ़ अदारों के अंदर इनकी रसाई है, तो ये किस तरह से अपने आप को इस तरह बेतुकीर कर सकते हैं। MNA या MPA का लेबल जो है उनके लिए ऑक्सीजन का मास्क है, तो अपने सियासी ज़िंदगी को ज़िंदा रखने के लिए ये अपनी ऑक्सीजन की नोज़ल जो है उसको बंद नहीं करेंगे। ये सिर्फ गिदड़ बबकी हैं, ये सिर्फ दीवाने की बड़के हैं, हकीकत का इससे कोई लेना देना नहीं। अच्छा, लेकिन फिरदौस साहिबा अपनी इन्फोसिस में जहाँ पे वो इस्तीफ़ों की बात कर रही थी, वो दमादम मस्कलंदर के वाले से बात कर रही थी, उन्होंने एक और अजीब बात भी की है। वो कह रही थी कि नवाज़ शरीफ के पास कुछ ऐसी अहम वीडियोज़ भी हैं जिससे हुकूमत का तख्ता पलट सकता है। क्या अपोजिशन हुकूमत में दबाव में लाने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रही है? तो अगर कोई ऐसी चीज़ होती है तो हुकूमत के पास क्या हिम्मत है लिए इसकी? अपोजिशन की बढ़के, अपोजिशन की मुसलसल जो है वो आओ बका और चीखो पुकार जो है वो हुकूमत के कानों पे ना जूं रेंग रही है, और ना हुकूमत किसी जगह भी इन गिदड़ बबकियों में आएगी। देखना ये है कि ये अब आखिरी हरबा ब्लैकमेलिंग का है, क्योंकि वो ब्लैकमेल करना चाहते हैं अदारों को, वो ब्लैकमेल करना चाहते हैं कौमी सलामती के हवाले से काम करने वाली शख्सियात को, और वो मुतनाज़ा बनाना चाहते हैं दफ़ाए पाकिस्तान के साथ जुड़े उस बयानिए को, और हमारे जो कौमी मफाद हैं उनको दाव पे लगा के बैन अल-अक़वामी सतह पे पाकिस्तान की साख को मजरूह करना चाहते हैं। तो ये कोई PMLN या मियां नवाज शरीफ का कोई नया वतीरा नहीं है। उन्होंने हमेशा जब भी उनके अपने मफाद पे ज़द पहुंची, उन्होंने कौमी मफाद को दाव पे लगाया। तो ये उनका पुराना सबक है जो रटा रटाया दोहरा रहे हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। हम उनके अज़ाइम से आगाह हैं, हमें पता है कि वो अपना माल पानी बचाते बचाते किसी हद तक भी जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन हुकूमत उनके अज़ाइम को मलिया मेट भी करेगी और उन पे पानी फेरने के लिए भी तैयार है। सही, बहुत शुक्र। फिरदौस आशिक अवान साहब हमारे साथ तो मौजूद थी। और अब ज़रा आगे बढ़ते हैं, एक ऐसे मामले के हवाले से बात करते हैं जो कि आपका कंसर्न भी है और जो कि मेरा कंसर्न भी है। हम बात करें जनाब टैक्स रिटर्न्स के मामलात के हवाले से। बड़ी आम खबर है, जो शहरी टैक्स दे रहे थे और वो जो रवा बरस अपने रिटर्न्स फाइल नहीं करवा सके,
ان کو FBI نے نہ صرف نوٹسز بھیجے ہیں بلکہ سزا دینے کا بھی غیر معمولی فیصلہ کیا گیا. اس سے پہلے سے کبھی دیکھنے میں نہیں آیا. کورونا وبا کے باعث دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی غیر معمولی حالات ہیں. حکومت کو ان ٹیکس دہندگان کے مسائل پر غور کرنا چاہیے. جہاں پر پوری دنیا کے حالات چینج ہوئے ہیں, لوگوں نے اکنامیکل کافی زیادہ سفر کیا ہے, لوگوں کو کافی زیادہ فسکل جو ہیں وہ ڈیمیجز دیکھنے میں بھی نظر آئے ہیں. تقریباً 8 لاکھ ٹیکس دہندگان کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں. FBI کے ترجمان یہ کہتے ہیں جناب کہ نان فائلرز کو مقررہ تاریخ میں توسیع کی درخواستیں داخل کرانے کی ضرورت تھی. یہ ہم نے پچھلے سال ایسا نہیں دیکھا. گزشتہ ادوار میں کم سے کم 31 دسمبر تک آخری تاریخ میں توسیع کر کے ٹیکس دہندگان کو ہمیشہ سہولت فراہم کی جاتی تھی. FBI کو رواں سال تقریباً 18,82,000 گوشوارے موصول ہے, جبکہ گزشتہ سال اگر دیکھا جائے تو 19,10,000 گوشوارے جو ہیں وہ موصول ہوئے تھے. اسی والے سے مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایڈوکیٹ قاضی عمیر علی, ان کو شامل کریں گے. عمیر صاحب بہت شکریہ باخبر سویرا کو وقت دینے کے لیے. یہ بتائیے گا کہ ٹیکس ریٹرنز جمع نہ کرانے والے 8 لاکھ ٹیکس دہندگان کو نوٹس جاری کیے گئے. اس بار غیر معمولی سزاؤں کی بات ہو رہی ہے, کیا ایکشن ہو سکتا ہے؟ لوگ کافی زیادہ گھبرائے ہیں اس حوالے سے. دیکھیں اس میں 2 کیٹیگریز ہیں لوگوں کی. ایک وہ ہیں جن کو پینلٹیز ایشو ہوئی ہیں FBI سے, وہ لوگ تھے جنہوں نے پچھلے سال اپنی فورن ایسٹ ڈیکلیریشن ویلتھ اسٹیٹمنٹ کے ساتھ 116 کا فارم جمع نہیں کرایا. اس میں کچھ کا کہنا یہ ہے کہ FBI کی ویب سائٹ پہ وہ فارم اویلیبل نہیں تھا, FBI کا کہنا ہے اویلیبل تھا. اسی موضوع کو لے کے بہت سے لوگ سندھ ہائی کورٹ جا چکے ہیں, اور سندھ ہائی کورٹ نے کچھ معاملات میں اسٹے بھی گرانٹ کیے ہیں. تو وہ معاملات تو اب اگلے ہفتے ہیئرنگ کے لیے فکسڈ ہیں. تو کیونکہ وہ معاملات زیر سماعت ہیں تو ہم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کریں گے. جب تک کورٹ کا فیصلہ نہیں آتا اس پہ اس سٹیج پہ کوئی اوپینین فارم کرنا مناسب نہیں ہوگا. صحیح, لیکن وہ لوگ جنہوں نے عمیر لیکن اگر دیکھا جائے تو کرونا کی صورتحال ہے, پوری دنیا کے ڈائنامکس جو ہیں وہ کرونا نے چینج کر کے رکھ دی ہیں. تو اس صورتحال میں آپ کو نہیں لگتا کہ جو ٹیکس دہندگان ہیں ان کو تھوڑی بہت چھوٹ دینی چاہیے تاکہ وہ لوگ جو کہ ویسے کرونا کی وجہ سے نہیں کرا سکے, اپنا ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کروا سکے, ان کو تھوڑا بہت اور ٹائم دے دیا جائے؟ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. پچھلے سالوں میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی ٹیکس ریٹرنز کی فائنل ڈیٹ آتی ہے تو FBI اکثر اس کی ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کرتا رہتا ہے. پچھلے سال تو مارچ تک ایکسٹینڈ کری تھی. اس سال کوئی مانے یا نہ مانے, کرونا کی جو یہ سیکنڈ ویو ہے یہ زیادہ ڈیڈلی ہے. اس میں زیادہ لوگ افیکٹڈ ہیں, اور صرف انڈیویجول نہیں, ہاؤس ہولڈس پورے افیکٹڈ ہیں. تو اس میں آئی تھنک گورنمنٹ کو ذرا سی لچک دکھانی چاہیے. اس سال ڈیفینیٹلی ڈیٹ ایکسٹینڈ کرنی چاہیے, لوگوں کو اور ٹائم دینا چاہیے, کیونکہ پچھلے سال سے اور اس سال سے گورنمنٹ کا جو ایک مین فوکس رہا ہے وہ یہ رہا ہے کہ ٹیکس بیس کو کسی طرح بڑھایا جائے. اب کرونا کی وجہ سے لوگوں کو مسائل درپیش ہیں, لوگ نہیں اپنے ریٹرنز فائل کر پا رہے, معاملات سلو چل رہے ہیں, ویسے ہی بزنسز افیکٹڈ ہیں, انڈیویجولز بھی افیکٹڈ ہیں. تو گورنمنٹ سے امید کی جاتی ہے کہ پچھلے سالوں کی طرح اس دفعہ جہاں سب سے زیادہ ضرورت ہے لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنے کی, گورنمنٹ اکوموڈیٹ کرے گی. اس دفعہ آپ نے دیکھا ہے کہ گورنمنٹ نے لاسٹ ڈیٹ آف ٹیکس ریٹرنز پہ جن لوگوں نے ایکسٹینشن فائل کی ان کو بھی ایکسٹینشن صرف 23 دسمبر تک کی دی گئی ہے, اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ اس سے آگے ایکسٹینشن نہیں دی جائے گی, جو کہ ان سرکمسٹانسز میں بڑی انفارچونیٹ ہے. گورنمنٹ سے ہم بھی, ٹیکس بار ایسوسیشنز بھی, اور لوگ بھی امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ ذرا سی اس میں لچک دکھائے گی اور زیادہ ایکسٹینڈ کرے گی. بٹ فی الحال جو نیوز آ رہی ہے یا جو وہاں سے انڈیکیشن آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ گورنمنٹ اس دفعہ بالکل انکلائن نہیں ہے ریٹرن ایکسٹینڈ کرنے کی. اور اس کا آبویس کانسیکوینس یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اپنا ٹائم پہ ریٹرن فائل نہ کر پائیں ایون ایز اے فائلر, تو آپ اس سال کی ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں نہیں آتے. جب آپ ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں نہیں آتے وہ ان اٹ سیلف ایک بہت بڑی سزا ہے, کیونکہ فار ایگزامپل آپ کوئی سروس پرووائڈ کرتے ہیں یا آپ کوئی امپلائی ہیں, تو جہاں آپ کا فار ایگزامپل سپوز کریں 10% ٹیکس کٹتا ہو, تو آپ کیونکہ ایکٹیو ٹیکس پیئر پہ نہیں ہوتے تو وہ پھر آپ کا 10% کی جگہ 20% ٹیکس کرتا ہے, which in itself is a big سزا for someone who is a regular filer, جو ریگولر اتنے سالوں سے کر پایا ہے. اور اس دفعہ کرونا یا کسی اور وجہ سے وہ ڈیلے ہو گیا اور نہیں کر پایا, یہ بڑا لوگوں کو اس سے یہ ایک بڑا ڈسکریجنگ سائن ہے. لوگ آئندہ آنے والے کل میں جہاں گورنمنٹ کوشش کری ہے کہ لوگ زیادہ سے زیادہ لوگ آگے آئیں, ٹیکس دیں, وہ ڈسکریج ہوں گے. بالکل, بہت شکریہ جی. عمیر قاضی ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پر دکھانے کی ضرورت ہے FBI کی جانب سے بھی, حکومت کی جانب سے بھی, کہ وہ لوگ جو کہ کرونا کی وجہ سے اپنے ٹیکس ریٹرنز فائل نہیں کر سکے ان کو تھوڑی سی مہلت اور مل جانی چاہیے. یہ پچھلے سالوں میں بھی ہوتا رہا ہے, تو اس سال جو کہ ٹائم سخت ہے ایسا ہونا چاہیے. چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बहुत से लोगों की ख्वाहिश होती है जी कि वो बैरून मुल्क जाएं, वहाँ जाके तालीम हासिल करें और मुल्क वापस आके सर्व भी करें, लेकिन बहुत से लोग अपने इस ख्वाब को पूरा नहीं कर पाते। बहुत से तालीमी इदारे भी स्कॉलरशिप्स के मौके फराहम करते हैं, लेकिन हर तालिब इल्म इतना खुश नसीब नहीं होता कि क़ुरअंदाज़ी में उसका नाम भी आ जाए। बेशतर तलबा मेयार पर पूरा उतरने के बावजूद समहाउ नाकाम हो जाते हैं, जिसकी वजह ये होती है कि उनमें आगाही नहीं है, अवेयरनेस नहीं है कि वो किन किन मराहिल से गुजर कर अपने लिए रास्ते बना सकें। रवां साल अक्टूबर में हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से 24 अरब रुपए के स्कॉलरशिप्स प्रोग्राम के लिए ऑनलाइन पोर्टल खोल दिया गया, जिसके तहत 155 पब्लिक सेक्टर जामियात के तालिब इल्म दरख्वास्त देने के अहल तसव्वुर किए गए हैं और तालीमी साल 2019 और 20 में 50,762 तलबा को 4.827 अरब की स्कॉलरशिप्स दी गई हैं। लेकिन मसला ये है कि वो स्टूडेंट्स, वो बच्चे जो कि स्कॉलरशिप्स हासिल करना चाहते हैं, उनको एग्जैक्टली आइडिया नहीं कि किन किन मराहिल से उनको गुजरना है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद डॉक्टर हसन जलील साहब, जो कि एडवाइज़र HRD HEC हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। सर, बहुत शुक्रिया कि आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। ये बताइएगा कि स्कॉलरशिप पर बैरून मुल्क जाने के क्या मौके हैं और इस वक्त कौन कौन से प्रोग्राम्स ऐसे हैं जो कि लॉन्च किए जा चुके हैं और स्टूडेंट्स उससे मुस्तफीद हो सकते हैं? मदिया, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने बुलाया हमें बाखबर सवेरा पे। जी, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी बिल्कुल सर। जी, बहुत शुक्रिया आपके इस प्रोग्राम में शिरकत करने का और ये जो एक अपॉर्चुनिटी देने का कि वो हायर एजुकेशन हासिल कर सकें। HEC के मुख्तलिफ जो स्कॉलरशिप स्कीम है, इसमें एट द मोमेंट तकरीबन को 2000 तलबा ऐसे हैं जो कि बैरूनी मुल्क मुख्तलिफ किस्म के डिग्री प्रोग्राम्स में स्कॉलरशिप्स पे बैठे हुए हैं। अभी इस पे इक्तफा नहीं हम कर रहे हैं। हमारा अल्टीमेट प्लान ये है कि जो US के साथ हमारे एक है एजुकेशन टेक्नोलॉजी एंड साइंस वर्किंग ग्रुप है, इसके तहत हमने एक बनाया हुआ है US पाकिस्तान नॉलेज कॉरिडोर। हमारा एम ये है कि इसमें अल्टीमेटली हम 10,000 स्टूडेंट्स को PhDs करवाएंगे US के टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटी से, और उसके फ़ेज़ 1 में हम सेलेक्ट कर रहे हैं ओवर द पीरियड ऑफ नेक्स्ट 5 ईयर्स 1000 तलबा को हम फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स देंगे जो कि US के टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटी में जाके PhDs हासिल करें और वापस आके अपने वतन की नॉलेज इकॉनमी में कंट्रीब्यूट करें और हमारी एकेडमिया का जो है ना वो बैकबोन बन जाए और हमारे तालीम को के मियार को और ऊंची सतह पर ले जाए। सही, लेकिन डॉक्टर साहब यहाँ पर मसला भी है। हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा लायक तलबा होते हैं, लेकिन समहाउ उनके पास वसाइल नहीं होते, उनको इतनी आगाही भी नहीं होती, उनको मालूम भी नहीं होता कि कहाँ कहाँ से उनको अच्छी स्कॉलरशिप मिल सकती है जहाँ जाके वो अपना ख्वाब पूरा कर सकते हैं। तो ऐसे कौन कौन से मराहल से स्टूडेंट्स को गुजरना होता है? जी, आपने बहुत अच्छा पॉइंट आउट किया कि उनको कैसे जो है ना वो करना होता है। वसाइल नहीं होते, वसाइल प्रोवाइड करने के लिए हम यहाँ बैठे हुए हैं। आगाही के लिए आप हमारे साथ ताउन कर रहे हैं कि इस मेरे आपके प्रोग्राम के तहत के तवज्जुह से मेरी आवाज़ पूरे पाकिस्तान के जवानों तक पहुँच रही है। हमारे जो HEC का वेबसाइट है उसको हम अपडेट जो है ना वो करते रहते हैं, जिन मुख्तलिफ स्कॉलरशिप्स जो आती रहती हैं, और जहाँ तक उनके गाइडेंस का रहनुमाई का है, तो आज मैं इसीलिए बैठा हूँ कि मैं ये बता दूँ कि ये पाकिस्तान का एक बहुत इस तरह से है पॉइनियर प्रोग्राम, इस तरह है कि हम हर स्टूडेंट के ऊपर $1,10,000 से लेकर तो $1,70,000 तक खर्च करेंगे, जो कि बहुत एक ख़तीर रकम है, जो कि हमारे आपने जिस तरह पहले बताया कि 24 अरब रुपए जो है ना हम फॉरेन एक्सचेंज के उसमें स्टूडेंट के ऊपर खर्च करेंगे। तो ये वो प्रोग्राम है कि अगर एक टैलेंटेड स्टूडेंट है तो उसको एक पैसा भी अपनी जेब से नहीं देना पड़ेगा। हम उसको मंथली स्कॉलरशिप देंगे। ये आपने बड़ी अच्छी बात की कि वो बच्चे जो कि टैलेंटेड है तो उनको अपनी जेब खर्च नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आप यहाँ पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया जी, डॉक्टर हसन जलील हमारे साथ मौजूद थे। इस पर हम आने वाले दिनों में भी एक और सेगमेंट करेंगे। अभी हम छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बाखबर सवेरा में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी। मौसम बड़ा मज़ेदार है। आई एम श्योर कि आप लोग सुबह सुबह जब बाखबर सवेरा देख रहे होंगे तो साथ में आपके साथ आपकी चाय भी होगी। वो लोग जो कॉफ़ी पसंद करते हैं वो कॉफ़ी भी पी रहे होंगे। वो लोग जो कुछ भी खाना नहीं चाहते वो वैसे हमारे सामने बैठे होंगे। तो आप लोगों के लिए अगले घंटे में, यानी कि इस वाले घंटे के लिए भी बहुत कुछ अहम चीज़ें हैं जिन पर हमें नज़र डालनी है। वो बहुत सारी ख़वातीन जो कि स्पेशली रब्ता करती हैं रिश्ते वाली ख़वातीन से, ताकि एक अच्छे बर की तलाश में कि घर में अच्छी बहू आ जाए या फिर अच्छा दामाद आ जाए, और फिर बड़े पैसे भी देने पड़ते हैं जनाब।
जो रिश्ते वाली आंटियाँ होती हैं वो बड़े कपड़े भी लेती हैं, कभी कभी तो सोने के सेट भी निकलवा लेती हैं। तो अब उसका एक सोल्यूशन निकल आया और सोल्यूशन ये है कि लोगों ने खुद से सोशल मीडिया पे पेजेस बनाना शुरू कर दिए हैं। लेकिन क्या ये सोशल मीडिया के पेजेस इतने कारआमद हैं कि आप इन पे ट्रस्ट कर सकते हैं? इस हवाले से बात करेंगे और साथ में आज सलाम किसान का दिन भी मनाया जा रहा है, इस हवाले से बात भी करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम नजर डाल लेते हैं टॉप स्टोरीज पे। जराइम कंट्रोल करने वाले जराइम करने लगे, शॉर्ट टर्म किडनैपिंग, जाली मुकाबले, सरकारी असलहे की तब्दीली में पुलिस एहलकार मुलव्वस निकले। काली भेड़ें इदारे की बदनामी का बाइस बन रही हैं, सद्देबाब के लिए ठोस इकदाम करने होंगे। नए जमाने का नया हिसाब, शादी का लड्डू सोशल मीडिया पर दस्तयाब। इधर उधर का सफर ना किसी को खबर, अब जोड़े ऑनलाइन भी बन रहे हैं। फेसबुक पर पेजेस मौजूद, ख्वाहिशमंद हजरात मनपसंद रिश्ते तलाश कर सकते हैं। ऑकलैंड का मैदान, न्यूजीलैंड मेजबान, नए कप्तान शादाब खान का कड़ा इम्तिहान। जी तो कहते हैं ना कि पुलिस का है फर्ज मदद आपकी, लेकिन आजकल पुलिस को खुद मदद की जरूरत पड़ी है। शॉर्ट टर्म किडनैपिंग, टारगेट किलिंग, जाली मुकाबले और तो और चोरी और सरकारी असले की तब्दीली जैसे जराइम में पुलिस की वर्दी में छुपी काली भेड़ें मुलव्वस हैं, जो पूरे इदारे की बदनामी का बाइस भी बन रही हैं। सिंध खुसूसी तौर पर कराची में क़याम अमन के लिए पुलिस की कुर्बानियों को किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ मुजरिमाना सोच के हामिल अफराद पुलिस की वर्दी का सहारा लेकर मुआशरे में बिगाड़ का बाइस बन रहे हैं। लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देने के बजाय शॉर्ट टर्म किडनैपिंग जैसे जराइम में मुलव्वस हैं। हाल ही में कराची पुलिस की शॉर्ट टर्म किडनैपिंग का एक और वाकया सामने आया। बिल्डर से 15 लाख तावान वसूल करने का इंकशाफ हुआ। पुलिस एहलकारों की जानिब से शॉर्ट टर्म किडनैपिंग का और ये कोई पहला वाकया नहीं जो हम आपके साथ शेयर करें, बल्कि इससे पहले भी दर्जनों वाकया जो है वो सामने आ चुके हैं, जिसमें कांस्टेबल से लेकर आला अफसरान भी मुलव्वस निकले हैं। कराची पुलिस का एक अफसर टारगेट किलर और MQM लंदन का अहम कारिंदा भी निकला है और गिरफ्तार ASI शहजाद परवेज ने भारतीय खुफिया रॉ एजेंसी की फंडिंग का भी इंकशाफ किया। इतना ही नहीं, CTD से लाखों मालियत के 13 सरकारी हथियार भी तब्दील किए जाने का इंकशाफ हुआ है और इस वारदात में भी कोई और नहीं, सालेहा साल से तैनात बरतरफ हेड कांस्टेबल नज़ीर मुलव्वस जो हैं वो इसमें निकले। मुलजिम ने जालसाजी से CTD को लाखों रुपए का चूना लगा दिया और हथियारों की तब्दीली और पार्ट्स बदलने का मुकदमा CTD में दर्ज कर लिया गया है। पुलिस की वर्दी में छुपी काली भेड़ों की वारदातों की फहरिस्त इतनी ही नहीं है बल्कि काफ़ी ज़्यादा कबील है। और इस अहम इशू पर हमारे साथ बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक रिपोर्टर नज़ीर शाह हमारे साथ स्टूडियोज़ में। अस्सलाम वालेकुम नज़ीर, कैसे हैं आप? नज़ीर, ये तो काफ़ी एक लंबी लिस्ट मेरे पास थी जो मैं अपने नाज़रीन के साथ शेयर भी कर रही थी, और अगर मैं आपकी तरफ रुख ना करती तो शायद ये लिस्ट बरकरार रहती। ये कैसे हो जाता है? साल से जो लोग काम कर रहे होते हैं वो सम हम देखते हैं कि वो ऐसे ऐसे क्राइम से मुलव्वस पाए जाते हैं। देखें, वाकई में इनकी लिस्ट तो इतनी तवील है कि हमारा शायद ये 2 घंटे का प्रोग्राम ख़त्म हो जाए लेकिन इनके कारनामे ख़त्म ना हो। साल से आप मुझे एक अंदाज़ा बताएं, साल कितने अरसे रहा होगा ये नज़ीर? ये 2 दिहाई तक रहा होगा, 20 साल। 2001 में ये हेड मोरर लगा था और 2020 में इसको DIG उमर शाहिद ने हटाया। 19 साल ये हेड मोरर रहा। पुलिस की ये पॉलिसी नहीं है कि कोई इतने लंबे अरसे तक तैनात रह सके, और जो जितने अरसे तक तैनात रहता है वो वहाँ ताकतवर हो जाता है, और इस कदर ताकतवर हो जाते हैं कि ये अपने SPs तक को चलाते थे और उनकी मिसकंडक्ट भेजते थे कि ये SP सही काम नहीं कर रहा, इसको हटाया जाए। तो ये काली भेड़ें मजबूत होने के लिए दूसरों को भी अपने साथ मिलाती थी। 2 से 3 अफराद थे जिसमें ये नज़ीर, इसके साथ मुंशी, दूसरे इन्होंने जो ब्रेटा पिस्टल है और ग्लॉक पिस्टल है, ये 13 पिस्टल है जो लाखों मालियत के। ग्लॉक पिस्टल, एक पिस्टल 5 लाख रुपए का होता है, और इसी तरह जो ब्रेटा होता है वो भी कम से कम 2 से 2.5 लाख रुपए का होता है। तो 13 पिस्टल, ये तो सिर्फ एक इसका सामने केस आया। इसने तो पता नहीं करोड़ों रुपए की इसने वारदातें की होंगी। इसके अलावा DSP राशिद इकबाल है जिसने अभी हाल ही में चंद रोज़ पहले एक शहरी को अगवा करके उससे 1 करोड़ रुपए तावान मांगा। उसकी मोबाइल यूज़ हुई और गाड़ी यूज़ हुई, और उस गाड़ी में बाकायदा DSP राशिद इकबाल का बेटा शहरी को उठाने गया था, और बाकी दीगर एहलकार जिसमें वसीम भी मुलव्वस था। इन्होंने उससे 1 करोड़ रुपए मांगे, लेकिन 15 लाख रुपए पे फिर डील हुई और 15 लाख रुपए उस शहरी जो आफ्ताब शायद नाम था उसने अदा किए। माजी से लेके अब तक जो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है एज अ क्राइम रिपोर्टर, जितने सिंध पुलिस के स्पेशलाइज्ड यूनिट हैं,
اس پہ جو CI کے انڈر آتے ہیں اس میں ایک ہے ACLC، اب AVLC ہو گیا ہے، دوسرا ہے SIO اور تیسرا ہے AVCC۔ AVCC اغوا برائے تاوان سیل، AVLC اینٹی ویکل لفٹنگ سیل، اور جو SIO اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ۔ یہ وہ تمام ادارے ہیں جن کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوتا تھا۔ مطلب یہ ادارے اپنے اندر کی بھی انویسٹیگیشن نہیں کرتے؟ جی نذیر کی ویسے آپ اس میں بات کر رہے پارٹیاں الگ ہوتی تھے، تھیں۔ یہ ایسا کیسے ہو جاتا ہے یہ کہ شارٹ اتنے ٹرم اسٹرانگ ہوتے جاتے ہیں کہ ان کے پیچھے کیا پش پناہی کرنے والے بھی کوئی بہت اسٹرانگ لوگ ہیں؟ دیکھیں ان کو، یہ سیاہ اور سفید کے مالک تھے، یہ اپنی رات کو موبائلیں لے کر نکلتے تھے، کسی کو بھی لے کر آتے تھے، راتوں رات اس سے تاوان وصول کر کے چھوڑ دیتے تھے۔ یہ جو شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کا ورڈ چلا ہے، یا تو یہ لیاری گینگ وار سے چلا ہے، یا پھر یہ ان اداروں سے چلا ہے جنہوں نے نہ صرف پولیس کو بدنام کیا بلکہ جو کراچی پولیس، سندھ پولیس کی سب سے لمبی لسٹ ہے شہداء کی، انہوں نے ان کو بھی بدنام کیا، ان کے بھی جو محنت ہے ان پر پانی پھینکنے، پانی میں ڈبونے کی اس کو کوشش کی ہے۔ اور ایک اور میں آپ کو کیس بتاؤں، ایک CTD کا سب انسپیکٹر تھا آصف عثمان، وہ CTD سے اس کو برطرف کیا، کیونکہ اس کے اسی طرح کے کیسز تھے، اور اس نے اپنا ذاتی گینگ بنایا ہوا تھا۔ اس نے ناظم آباد سے ایک شہری کو اغوا کیا، یہ تھوڑی پرانی بات بتا رہا ہوں، اغوا کرنے کے بعد اس سے جب 7-8 کروڑ روپے اس سے وصول کر لیے، اس کے بعد ایک گلشن میں فلیٹ لیا، فلیٹ کی جب فاؤنڈیشن ڈری تھی اس کو وہیں پر اس کی لاش دفنا کے باقاعدہ پر ماربل ٹائل کروا دی تھی اور اس کو دفنا دیا تھا۔ جب رینجرز نے ایک ملزم کو گرفتار کیا تھا آصف سید کو، اس نے پھر اس کی نشاندہی کی تھی کہ اس کے اندر آصف عثمان ہمارے ساتھ ملوث ہے، اور پھر اس کو ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا تھا۔ تو یہ جتنے بھی آپ کو اگر ان کا پتہ کرنا ہے تو آپ صرف ان کا بینک بیلنس چیک کر لیں، جتنے بھی ایسے اہلکار، ایون کہ کانسٹیبل جس کی تنخواہ 20-25 ہزار ہوتی ہے، یہ کروڑوں روپے کے بنگلوں کے مالک ہے، ڈیفنس میں ان کے بنگلے ہیں، پنجاب میں ان کی پراپرٹیز ہیں، یہ تمام چیزیں بڑے پیٹرول سٹیشنز بھی ہیں ان کے، تو کراچی میں تو اسپیشلی دیکھا گیا۔ بالکل۔ تو مجھے یہ بتائیں، جب اس طرح کے کسی بڑے جرم میں ملوث پائے جاتے ہیں پولیس اہلکار، تو کیا صرف ان کی معطلی بھی ہوتی ہے یا پھر آپ نے نظیر دیکھا بھی ہے کہ کوئی ان کے خلاف کوئی سخت ایکشن بھی لیا جائے؟ کتنے جعلی مقابلے ہم دیکھتے ہیں، ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہم دیکھتے ہیں، شارٹ ٹرم ہم نے دیکھا کڈنیپنگ کے واقعات بھی اب کے نہیں ہیں، کافی پرانے ہیں۔ دیکھیں میں نے تو اپنے سامنے آج تک پہلی بار کسی DSP رینک کو گرفتار ہوتے دیکھا ہے، ورنہ آج تک نزلہ جتنا بھی گرتا ہے بڑے صاف بچ کر نکل جاتے ہیں، اور نیچے کانسٹیبل، ہیڈ کانسٹیبل کو۔ اور آج کا دن اور آج کی جو ڈیٹ ہے آپ اس کو نوٹ کر لیں، اس پروگرام میں سب کے سامنے میں کہہ رہا ہوں، یہ DSP راشد اقبال بھی اسی طرح باہر آئے گا اور دوبارہ اپنی جاب پہ بحال ہوگا، اور ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ AD خواجہ جو سابق IG سندھ تھے، انہوں نے یہ پالیسی بنائی تھی، انہوں نے سزائیں دینے کا عمل شروع کیا تھا، ACLC ہو یا کوئی بھی ادارہ ہو، اور ان کو دیکھ کر پھر جو عام جو آپریشن پولیس تھی، ڈسٹرکٹ پولیس جو کہلاتی ہے، جیسے ہمارے آپ کے علاقے میں تھانے ہوتے ہیں، انہوں نے بھی ان کو دیکھ کے کہ یار یہ اس طرح شارٹ طریقے سے اتنے پیسے کمائے جا سکتے ہیں۔ تو نظیر تو اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اپنے پیٹی بند بھائیوں کو پروٹیکٹ بھی کیا جاتا ہے۔ گرفتاریوں کی بات آپ نے بتا دی، جی گرفتار ہو گئے، گرفتاریوں سے آگے کیا، یا کچھ بھی نہیں ہے واپس آ جاتے، کیا ہوتا ہے؟ گرفتاریوں سے آگے یہ ہوتا ہے جب آپ نے کسی کو گرفتار کر لیا، اس کے بعد اس کی رپورٹ آتی ہے اور اس پہ دیکھا جاتا ہے کہ واقعی میں وہ قصوروار تھا یا نہیں تھا، بھلے میڈیا جتنا بھی چلاتا رہے، لیکن اگر وہ قصوروار ثابت ہو جائے تو پھر اس کو معطل کر دیا جاتا ہے، اور اس کے لیٹر پہ لکھا ہوتا ہے کہ اسے سسپینڈ کر دیا گیا لیکن اس کی تنخواہ جاری رہے گی، یہ لیٹر کے اوپر ہی لکھا ہوتا ہے۔ وہ سرکار کے کھاتے سے اس کی تنخواہ جاتی رہتی ہے، اور کچھ ٹائم بعد وہ دوبارہ سے اپیل کرتے ہیں اور دوبارہ سے وہ جاب پر آ جاتے ہیں۔ اور اس وقت ایڈیشنل IG کراچی غلام نبی میمن کی جانب سے اس طرح کے جتنے اہلکار تھے، ہم خود اس کے وٹنس ہیں، انہوں نے جو اس طرح کے جو کالی بھیڑ ہے ان کے خلاف اتنی سخت کارروائیاں کی، ان کے خلاف FIRs درج کی ہیں جن کی تعداد سینکڑوں میں ہے، اور کئی ڈپارٹمنٹل ایکشن ہے جو سامنے نہیں آتا لیکن ہمیں پتہ چل جاتا ہے، اس طرح کے اہلکاروں کے خلاف مسلسل کارروائیاں جاتی ہیں، اور جس کے خلاف ثبوت ہو یا پتہ چل جائے تو اس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ لیکن یہ سلسلہ اب نہیں شروع ہونا چاہیے تھا، یہ پیچھے سے شروع ہونا چاہیے تھا۔ AD خواجہ نے جب AVLC والوں کو اورنگی ٹاؤن میں ان کی ٹیم کو موبائل سمیت پکڑ لیا تھا اور لوگ تشدد کا نشانہ بنا رہے تھے، وہاں بھی ایک شہری کو اغوا کرنے گئے تھے، تو وہاں پر پھر جب پکڑے گئے تھے تب پتہ چلا تھا کہ یہ کس طرح کے وہی کارناموں۔ نظیر آپ نے جیسے بھی بات کی نا کہ یہ سلسلہ ابھی شروع نہیں ہونا چاہیے تھا، بلکہ یہ سلسلہ پہلے سے شروع ہونا چاہیے تھا، سخت سے سخت ایکشن لینے چاہیے تھے تاکہ جو باقی لوگ ہیں وہ اس سے کچھ سیکھیں ضرور۔ بہت شکریہ جی، نظیر شاہ ہمارے ساتھ موجود، آپ سے بات کی کہ کس طریقے سے کراچی میں جو شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کی جو ٹرم ہے یہ کوئی نئی نہیں ہے بلکہ کافی عرصے سے چلی آ رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، اور ایک بڑے مزیدار ایشو کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ ہم نے دیکھا جی شادی کے دفاتر اور رشتہ تلاش کرنے والی جو خالہ یا آنٹیوں کا جو زمانہ ہے وہ تھوڑا سا پرانا ہو گیا ہے۔
اب ہم ہیں انٹرنیٹ کے دور میں. انٹرنیٹ کے ذریعے آپ کو پتا ہے کہ رشتوں کی تلاش ہوتی ہے. بہت سارے جو ایسے کپلز ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ بھی کہیں گے کہ ہاں بھائی مدیہ بالکل صحیح بات کریے, کیونکہ کسی کی ملاقات ٹویٹر پہ ہوئی ہے, کسی کی ملاقات فیس بک پہ ہوئی ہے, اور شاید جو تھوڑے پرانے کپلز ہیں ان کی ملاقات آرکٹ پہ ہوئی ہے. جوڑے آسمان پر بڑھتے ہیں لیکن آن لائن بھی فیسیلیٹیٹ ہو جاتے ہیں. رشتوں کی تلاش کے لیے جناب سوشل میڈیا پر بالخصوص فیس بک پر ہم نے دیکھا ہے کہ کافی زیادہ ایسے پیجز موجود ہیں جہاں لڑکے لڑکیاں یا خاندان کے جو دیگر افراد ہیں وہ بڑے آرام سے اپنی پروفائل بنا سکتے ہیں اور من پسند رشتہ تلاش کر سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر جو دکھایا جاتا ہے اصل زندگی میں معاملات اس سے بالکل برعکس ہوتے ہیں. تو اب یہ کیسے دیکھا جائے جناب کہ میں نے فیس بک پہ کسی پیج کے تھرو کوئی رشتہ پسند کر لیا ہے, اب وہ جینوئن بھی کیس ہے, وہ لڑکا بھی ویسا ہی ہے جو اپنی نوکری بتا رہا ہے, دکھنے میں بھی ایسا ہے, یا پھر اپنی کوئی جوانی کی تصویر لگائی ہوئی ہے. اسی والے سے بات کریں گے. سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ایڈمنسٹریٹر جو ہیں فاقیہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم صحیح لیا زد فاقیہ؟ بالکل فاقیہ, ویلکم ٹو باخبر سویرا. فاقیہ مجھے بتائیں, ہم تو اگر کوئی رشتے کرانے والی خالہ کو بھی ڈھونڈ لیں یا پراپر میرج بیورو جا کے بھی اگر کوئی رشتہ ڈھونڈنے کی کوشش کریں تب بھی سم ہاؤ کوئی نہ کہیں نہ ہینڈ ہو جاتا ہے. اب ایک سوشل میڈیا کا پیج ہے, فیس بک کا پیج ہے, اور سوشل میڈیا پہ آپ کو پتا ہے کہ لوگ کتنا جھوٹ بھی بولتے ہیں. کیسے پتا چلے گا بھائی کہ جو رشتہ ڈھونڈنے جا رہے ہیں یہ صحیح رشتہ ہے؟ ایکچولی ٹورنگس از اے 1 year old گروپ. 1 سال ہوا ہے مجھے ایڈمنسٹریٹ کرتے ہوئے, اور یہ گروپ پہلے ہم نے ریسٹرکٹ کیا تھا 1000 ممبرس تک, اسی ریزن کی وجہ سے, بیکاز وی ڈڈ ناٹ وانٹ کہ لوگوں کو کوئی فیک پروفائلز آئیں یا پھر کوئی کسی کے ساتھ اس طرح کا حادثہ ہو جائے. اسی کے خیال سے ہم نے اس کو بہت ریسٹرکٹیڈ رکھا ہوا تھا. بٹ وین وی ریئلائز کہ نہیں, ہم لوگ اس کو صحیح سے مانیٹر کریں, زیادہ ماڈریٹرز ہوں, اس کو اگر ہم پروفائلز ویریفائی کر کے لگائیں تو کافی اٹ بیکمس کوائٹ ریلائبل. اور ہم لوگ مشکل کام تو ہے, لیکن جب ہم اس میں جب ہم لوگوں کو ایڈ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم لوگ ان کی پروفائلز دیکھتے ہیں, اور ہم صرف ان لوگوں کو ایڈ کرتے ہیں ہو کم تھرو اے ریفرنس. سو ناٹ ایوری ونز الاؤڈ ان دا گروپ. تو یہ ایک تھوڑا اس وجہ سے ریلائبل ہو جاتا ہے کہ فرینڈز آف فرینڈز اینڈ فیملی آف فرینڈز انہیں کو ایڈ کیا جا رہا ہوتا ہے. رینڈم لوگوں کو ایز سچ ایڈ نہیں کر رہے ہوتے, جیسے کہ پرنسس والے جو اکاؤنٹس ہوتے ہیں, پرنسس اینڈ پاپاز پرنسس اینڈ. فاقیہ یہ بتائیں کہ پھر ابھی تک آپ کے اس فیس بک کے پیج کے تھرو کتنے رشتے ہو چکے ہوں گے, آپ کے علم میں کتنے ہیں؟ سب تو ہمیں نہیں پتا, لیکن 53 رپورٹڈ کیسز ہیں. تو 53 کپلس کی شادی تھرو ٹورنگس ان دا پاسٹ 1 year ماشاء اللہ سے. ورنہ اس کے علاوہ بہت سارے اور بھی ہوں گے جو ہمیں اوبویسلی نہیں پتا. بٹ کبھی دیکھیں کیونکہ سم ہاؤ جو سوشل میڈیا کی جو دنیا ہے آپ اس پہ فاقیہ زیادہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو ہم جانتے بھی ہیں لیکن شادی کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ اصل حقیقت کیا تھی. سو پھر آپ کو لوگ فیس بک کی مسز خان کے طور پہ انوالو کرتے کہیں نہ کہیں کہ دیکھیے جی ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا ہے. نہیں, ایسا نہیں ہوتا, بیکاز ہمارے رولز اور ریگولیشنس ہیں گروپ کے, اور اس میں ہم بہت کلیئرلی مینشن کرتے ہیں کہ دس از اے پلیٹ فارم ویئر اگینسٹ دا کرنٹ آن گوئنگ رشتہ کلچر, جو پریویلنگ رشتہ کلچر ہے, جو کہ ایک رشتے کرانا ایک بزنس بنا لیا گیا ہے. تو ہم اس کے اگینسٹ کام کرتے ہیں. آپ نے اس کو کار خیر کے طور پہ فیس بک پہ انٹروڈیوس کرایا. تو ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا ہے, اور پلیٹ فارم پہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ خود سے آئیں, خود سے دیکھیں, خود سے انویسٹیگیٹ کریں, اور خود سے آگے بات بڑھائیں. اچھا, کیسے مانیٹر کیسے کرتے فاقیہ, جیسے کیسے پتہ چلے گا کہ جی یہ جو لڑکا ہے جس نے اپنی تصویر لگائی ہے یہ ریسنٹ تصویر ہے یا آج سے 20 سال پرانی تصویر ہے؟ یہ چیز تو ہم آبویسلی مانیٹر نہیں کرتے. پروفائلز پوسٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہم اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ڈفرینس آف انفارمیشن میں کوئی ڈفرینس نہ ہو. سو وی ویریفائی دا پروفائل اینڈ دا کانٹینٹ, اس کو ایک ساتھ دیکھتے ہیں. اور ملٹیپل ٹائمس پروفائلس الاؤڈ نہیں ہوتی پوسٹ کرنا. مطلب ایسا نہیں ہوتا کہ ایک ہی بندہ پروفائل 5 دفعہ دن میں پوسٹ کرے. یس, مے بی ونس اے ویک یا ونس ان 3-4 days ہم الاؤ کر دیتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ روز وہی چیز آپ دن میں 5 دفعہ پوسٹ کریں یا اس طرح سے. اس چیز کا ہم خیال رکھتے ہیں. اچھا فاقیہ مجھے بتائیں, بہت ساری خواتین جو میں دیکھ رہی ہیں وہ جب اپنے بچوں سے بات کرتے ہیں کہ میں نے تمہارے رشتہ ڈھونڈنا ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں ماما پلیز, ہم جو ہے بہت بزی ہیں, ابھی ہمیں رشتہ ڈھونڈنے میں مت لگائیں, ہم اپنا پڑھیں گے پھر کچھ کر لیں گے. وہ چاہتی ہیں کہ جی ہم بھی آپ کے فیس بک کے پیج کا یا کسی بھی ایسے فیس بک کے پیج کا حصہ بن جائیں. تو کیسے بن سکتے ہیں؟ آپ کے اس فیس بک کے پیج پہ صرف لڑکا لڑکی ہیں یا ان کے پیرنٹس بھی موجود ہیں, ماموں بھی موجود ہیں, خالہ بھی موجود ہیں, اپنی بھانجی کا رشتہ کرانا ہے؟ بالکل سب موجود ہیں.
और बहुत सारे कैंडिडेट्स मतलब शादी भी हो सकती है पेज में ना, सारे रिश्तेदार इकट्ठे हैं वहाँ पे। ये तो खैर नहीं हुआ, बट ऑब्वियसली सब रिश्तेदार हैं, लोग प्रोफाइल पोस्ट कर रहे होते हैं, और जिस तरह से आप कह रही हैं कि पेरेंट्स पोस्ट कर रहे होते हैं या रिश्तेदार पोस्ट करते हैं, वैसा तो होता ही है, लेकिन उसके अलावा खाला मामू वगैरह के लिए भी प्रोफाइल्स पोस्ट हो रही होती हैं। तो ऐसे भी लोग हैं जिनके फॉर एग्जांपल कोई विडोड हैं या कोई डिवोर्स हैं या वैसे ही शादी नहीं हुई अभी तक, कुछ के खाला मामू वगैरह यंग भी बहुत होते हैं जिनके जो एज डिफरेंस में कम होता है एज डिफरेंस, तो उन लोगों की शादियों के लिए वो बच्चे भी पोस्ट कर रहे होते हैं खाला और मामू के लिए, और शादियां हुई भी हैं इस तरह की माशाल्लाह से। सो काफ़ी इनक्रेडिबल रिस्पॉन्स है, मतलब हम लोगों को खुद भी काफ़ी हैरानी होती है देख के कि किस तरह का रिस्पॉन्स मिल रहा है। अच्छा, अब क्या लगता है मुझे ये बताएं, हम अक्सर जब रिश्ता कराने वाली ख़वातीन से बात करती हैं तो वो 5-6 टिपिकल चीज़ें बताती थी कि जी लड़के ये डिमांड करते हैं, लड़कियाँ ये डिमांड करती हैं। अब आप पेज मॉनिटर करें तो आप मोस्टली क्या देखते हैं कि जो आजकल की लड़कियां हैं वो क्या चीज़ें देखना चाहती हैं अपने होने वाले बर्म के हवाले से, और जो लड़के हैं वो क्या चीज़ ज़्यादा पसंद करते हैं, लड़के वाले क्या चीज़ पसंद कर रहे होते हैं लड़की में? एक्चुअली लोग देख तो रहे होते हैं कि अच्छी फैमिली हो, एजुकेटेड हो, और ऑब्वियसली लुक्स और मटीरियलिस्टिक चीज़ें भी होती हैं उसमें कि यू नो एट अ सर्टन पोजीशन काम कर रहा हो लड़का, या उसकी इतनी सैलरी हो, लड़की के लिए लुक्स बहुत, इस तरह की चीज़ें होती हैं। लेकिन हम उसको अभी तक तो हम अलाउ करते हैं इस तरह की मटीरियलिस्टिक डिमांड्स हम पोस्ट करने देते हैं, लेकिन हम उसके अगेंस्ट थोड़ी सी अवेयरनेस कैंपेन्स भी पोस्ट करते रहते हैं। ग्रुप में पोस्ट्स होती हैं कि यू नो यू शुड नॉट लुक फॉर दीज थिंग्स, यू शुड लुक फॉर अ पर्सन हु रियली वुड यू नो मैच योर रिक्वायरमेंट्स, मतलब मटीरियलिज्म को छोड़ के कुछ और देखें, क्योंकि ये है प्रॉब्लम हमारी सोसाइटी अच्छा, में। अक्सर ना मैंने देखा जब ख़वातीन इत्तेफाक भी हुआ कि जब लोग कह रहे थे कि जी हमें ऐसे लड़के की तलाश है जो कि इसके पास गाड़ी अच्छी हो, जिसकी सैलरी टाइम पर आए, जिसकी पढ़ाई इतनी होनी चाहिए, जिसका रंग हो रहा, आपके पेज पे ऐसी आप देखती हैं, ऐसी आ रही होती फरमाइश? बिल्कुल, अनफॉर्चुनेटली ऐसा होता है, लेकिन उसको फिर ऑब्वियसली बहुत सारे लोग क्योंकि एक ग्रुप है उसमें 70,000 से ज़्यादा लोग हैं, तो वो लोग फिर उनको खुद ही आपस में भी लोग क्वेश्चन करते हैं बहुत ज़्यादा इस तरह की, जैसे अगर कोई भी अनरियलिस्टिक डिमांड्स कोई मेंशन कर दे तो फिर वो तो आपस में भी सारी जेन्युइन डिमांड थी कि सैलरी तनख्वाह टाइम पे आनी चाहिए। नहीं देखिए, तनख्वाह टाइम पे आनी चाहिए, बट तनख्वाह इतनी होनी चाहिए, या इससे कम हो तो फिर मतलब यू नो 400,000 इट्स ओके, बिकॉज इफ़ यू आर लिविंग अ सर्टन लाइफ स्टाइल इट्स ओके कि अगर आप ये डिमांड करें, बट मे बी आप ऑन अ लेटर स्टेज ये मेंशन कर सकते हैं, या मटीरियलिज्म ना, मतलब हम लोग तो चाहते हैं कि लोग मटीरियलिस्टिक डिमांड्स ना रखें, बट ये चॉइस ही आपकी इतनी पर्सनल होती है बिकॉज इट्स योर शादी और आपका एक फॉरएवर। लेकिन ये है कि लोगों को एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म मिल गया कि जहाँ पर आपके रिश्ते वाली खाला के ना पैसे भी बच गए हैं, उनके जोड़े के पैसे भी बच गए हैं, जो उनको अंगूठी अक्सर डालनी पड़ जाती है उनके भी पैसे बच गए हैं, और आप खुद से लोग भी देख सकते हैं। बट येस, खतरा तो फाकिया यहाँ पे रहता है कि कहीं आपके साथ फ्रॉड ना हो जाए। बहुत शुक्रिया जी, फाकिया हमारे साथ मौजूद थी। एक ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, आप लोग कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। पाओ मोर से ज्यादा फायदा विद टेलेनॉर इजी कार्ड 600। अब सिर्फ 600 रुपए में मिले महीने भर के लिए 12,000 MB, 3,000 टेलेनॉर PTCL मिनट्स और SMS, 150 दीगर नेटवर्क मिनट्स, 25 मिनट्स फॉर इंटरनेशनल कॉल्स। तो अभी अपने करीबी रिटेलर से ऑफर एक्टिवेट करवाओ और मोर से ज्यादा मजे उड़ाओ। जो बढ़ती उम्र से नहीं घबराते हैं, वो ही लाइफ के मैच में बीमारी और कमजोरी को हराते हैं। आप भी डॉक्टर्स के मशवरे से रोजाना इंश्योर पिए, भरपूर जिंदगी जिए। ब्रियो वॉशिंग पाउडर लाया सुपर बचत ऑफर, 1 किलो पैक सिर्फ 250 रुपए में। लाइफ के हर ओ के लिए ब्रियो। क्या हुआ, रुक क्यों गए? बार बार कट्स और अनकंफर्टेबल शेव। ट्राई करो नया ब्लू 3 जो मजे से दे बिना कट वाला स्मूथ शेव। लो खुद ट्राई करो। जिलेट ब्लू 3 में है 3 क्रोमियम ब्लेड्स और खास लूब्रा स्ट्रिप कंफर्ट जेल टेक्नोलॉजी के साथ, तभी तो ये चले पूरे 10 शेव्स तक। तो अब ब्लू 3 से करो शेव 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 पूरे 10 शेव्स तक बिना कट, फटाफट। किसान सदियों से हमारे लिए आसानियां पैदा करता रहा है, लेकिन हम उनकी मेहनत और हिम्मत को तकरीबन फरामोश कर बैठे।
जो सख्त गर्मी में भी धूप छांव की परवाह किए बगैर हमारे लिए खेतों में काम करते हैं ताकि हमारे लिए खुराक मुहैया कर सकें और पहनने के लिए कपड़े बना सकें। और इसी तरह हमारी अहम ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उनकी हिम्मत को दाद देनी ज़रूरी है। इसीलिए किसानों की हिम्मत और मेहनत की हौसला अफजाई के लिए सरसब्ज फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी मना रही है किसान डे। 18 दिसंबर को किसान डे के मौके पर इन्हें खैराज तहसीन पेश करें। सलाम किसान, सरसब्ज पाकिस्तान। जब डॉक्टर ने नया टॉसरल सिरप रेकमेंड किया तो पूरी रिसर्च कर डाली। इसका 10 नेचुरल हर्ब्स का पावरफुल फॉर्मूला, मतलब सुख का सांस। अब पूरी फैमिली के नॉन स्टॉप लाइफस्टाइल के लिए टॉसरल कॉफ सिरप से बढ़कर। ब्रियो वॉशिंग पाउडर लाया सुपर बचत ऑफर। 1 किलो पैक सिर्फ 250 रुपए में। लाइफ के हर ओ के लिए ब्रियो। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो? बस शुक्र है। लगता है इटली में काफी सर्दी है। जी अभी भी स्नोफॉल हो रही है। अच्छा, वो नई डील का क्या हुआ? कल सुबह क्लाइंट से मीटिंग है, बहुत बड़ा क्लाइंट है। पता नहीं मैं अकेले संभाल पाऊंगा कि नहीं। भाई आपकी कमी बहुत महसूस हो रही है। अगर आप होते तो बहुत अच्छा होता, बट जाहिर है इतनी जल्दी ना वीजा आ सकता है और ना आप। चलो फिर कल का लंच तुम्हारे साथ करते हैं। सीरियसली? बट इतनी जल्दी वीजा? अब आपकी बिजनेस ट्रैवलिंग हुई और भी आसान, क्योंकि ARY AAA लाया आपके लिए पासपोर्ट थ्रू इन्वेस्टमेंट हासिल करने का एक आसान और काबिले भरोसा तरीका, जिसके जरिए आप अपने इन्वेस्टमेंट से न सिर्फ डोमिनिका, माल्टा और पोर्चुगल जैसे ममालिक का पासपोर्ट हासिल कर सकते हैं, बल्कि आपको मिलेंगे इन ममालिक में शहरियत और एम्प्लॉयमेंट के हुकूक, और इसके साथ साथ 120 से ज्यादा ममालिक में वीजा फ्री ट्रैवलिंग की सहूलत। For further details, contact एरियल मशीन एक्सपर्ट निकाले सख्त दाग और जरासीम सिर्फ एक धुलाई में। इस नए एरियल में है पावरफुल एंटी बैक फॉर्मूला जो करे दागों की एक्सपर्ट सफाई और 99.9% जरासीम का सफाया भी। दुनिया भर में पैकेज दूध ही ग़िज़ाइयत से भरपूर और असल दूध माना जाता है, इसलिए आप भी अपने खानदान के लिए प्रिजर्वेटिव से पाक, साफ और सेफ दूध का इंतखाब कीजिए। पैकेज दूध, सेहत महफूज। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद आपको कल कोविड की वजह से पाकिस्तान में जो लोग जाँ बहक को इन हवाले से अपडेट देते चलें। कल पाकिस्तान में 83 अमवात हुए हैं कोविड की वजह से, और कल जो टेस्ट किए गए हैं वो 40,000 के लगभग टेस्ट किए गए हैं, जिनमें तकरीबन 2,972 लोगों का टेस्ट पॉजिटिव आया है। पाकिस्तान में कोरोना के मरीज़ों की बढ़ती हुई तादाद और अमवात में शरह में इजाफे के साथ जहाँ अस्पतालों में हम देख रहे हैं कि गुंजाइश दिन ब दिन कम होती जा रही है, वहीं मुल्क में ऑक्सीजन सिलेंडर्स की तलब में भी इजाफा हो रहा है, और इजाफे की वजह से मरीज़ों के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर्स की किल्लत भी पैदा होती जा रही है। कोविड के मरीज़ बिलखसूस मुअम्मर अफराद के लिए सांस लेना काफ़ी ज़्यादा दुश्वार हो जाता है और उन्हें फौरी ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। कराची में इसी मुश्किल के हल के लिए एक सर्विस शुरू की गई है, जिसके तहत 7 अजला में 100 से ज़ायद क्लिनिक्स और डिस्पेंसरीज में डॉक्टर्स को ऑक्सीजन थेरेपी की बिल्कुल मुफ्त ट्रेनिंग दी गई है और उनको सिलेंडर भी फराहम किए जा रहे हैं ताकि मरीजों को फौरी तौर पर रिलीफ मिल सके। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम मैनेजर IRT मॉडल डॉक्टर कामरान इकबाल साहब। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ये ऑक्सीजन थेरेपी एग्जैक्टली है क्या, कितनी ज़रूरी है ये? हमने ये देखा कि ऐसे बहुत मरीज़ हैं जिनको अगर ऑक्सीजन थेरेपी की सहूलियात अमूमन जो अस्पतालों में अवेलेबल होती हैं, अगर हम उनको प्रोवाइड कर दें क्लिनिक लेवल पे तो उनका बहुत सारा इलाज वहीं पे हो सकता है। और सिर्फ वही लोग जिनको बहुत शिद्दतन ज़रूरत है अस्पताल जाके इलाज कराने की, वही सिर्फ अस्पताल जाएं ताकि अस्पताल को ट्रैफिक जैम होने से बचाया जा सके और लोगों को बर वक्त उनके घर के करीब ऑक्सीजन थेरेपी मिल सके। तो ये IRD ने ये जो जंग है कोरोना के खिलाफ, ये अस्पताल से उठा के वापस कम्युनिटी पे लेकर आए हैं IRD के साथ। और इस वक्त कराची के 200 के करीब जो GPs हैं उनको हमने ट्रेनिंग दी है, उनको ऑक्सीजन फ्री में ऑक्सीजन सिलेंडर दिया है, पल्स ऑक्सीमीटर दिया है,
और उनको पीपीई दिए, मास्क दिए और जब ऑक्सीजन सिलेंडर ख़त्म हो जाए तो उनको फ्री में ऑक्सीजन सप्लाई हम वापस देते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जो फ्री ऑक्सीजन थेरेपी है ये किस तरीके से अवेलेबल है? आप हमारे IRD ग्लोबल के जो फेसबुक पे जाइए, आप अपने डिस्ट्रिक्ट पे जाके सर्च करेंगे तो आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में घर से करीब जो भी क्लिनिक है वो मिल जाएगा और वहाँ जाके आप अपने प्यारों को ऑक्सीजन थेरेपी दे सकते हैं। वहाँ डॉक्टर ट्रेंड है, वो अगर देखेगा मरीज़ की हालत ऐसी है कि क्लिनिक पे इलाज नहीं हो सकता, वो एम्बुलेंस का अरेंजमेंट करेगा और एम्बुलेंस मरीज़ को अस्पताल लेके जाएगी। मगर हर ऑक्सीजन थेरेपी के मरीज़ को ज़रूरी नहीं है कि अस्पताल जाने की ज़रूरत है। उन लोगों को जिनकी ऑक्सीजन मेंटेन बिल्कुल नहीं हो रही, उनको अस्पताल जाने की ज़रूरत होती है। इस तरह से IRD मॉडल जो है वापस ये फाइट को कम्युनिटी में लेके आ रहा है और कम्युनिटी को सर्विस घर के करीब प्रोवाइड कर रहा है। डॉक्टर साहब आपने इसके लिए काफ़ी ज़्यादा 100 से ज़्यादा डिस्पेंसरीज और क्लिनिक्स भी खोले हैं ऑक्सीजन थेरेपी के, लेकिन बहुत सारे ऐसे मरीज़ जो कि घर से बाहर नहीं जा सकते, जो कि क्लिनिक्स जाने की भी कंडीशन में नहीं होते, तो क्या ऐसे मरीज़ों को घर पर भी ऑक्सीजन थेरेपी दी जा सकती है? ऐसे मरीज़ जिनको बहुत शदीद ऑक्सीजन थेरेपी की ज़रूरत पड़ती है या उनको सांस और दुचारी का सामना करना पड़ा है, हमारी कोशिश है कि उनको ऑक्सीजन थेरेपी हम घर पे भी प्रोवाइड करने का इंतज़ाम करें और साथ साथ उनको स्टेरॉइड IV या इंजेक्टेबल स्टेरॉइड जो जान बचाने की अद्वियात हैं हम उनको फराहम करें। बहुत शुक्रिया जी, डॉक्टर के साथ तो मौजूद थे और ऑक्सीजन थेरेपी का निकात कर दिया गया है और अल्लाह पाक करे कि ये आने वाले केसेस जो हम देख रहे हैं कि मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं और कोरोना की सेकंड वेव ने जिस तरीके से हिट किया है, ये केसेस कम होना शुरू हों और केसेस कम तभी होंगे जबकि आप और मैं एहतियात से काम नहीं लेते। खैर जी आगे बढ़ते हैं और दोबारा से क्रिकेट के वाले से बात करेंगे। कौमी क्रिकेट टीम आपको मालूम है कि न्यूजीलैंड में मौजूद है और न्यूजीलैंड के खिलाफ पहला T20 आज ऑकलैंड में खेलेगी। बाबर आजम की गैर मौजूदगी में नए कप्तान जनाब शादाब खान के कंधों पर काफ़ी ज़्यादा भारी जिम्मेदारी है। कप्तान बाबर आजम का अंगूठा फ्रैक्चर होने की वजह से शादाब खान कौमी क्रिकेट टीम की क़यादत करेंगे और शादाब को बॉलिंग, बैटिंग और कप्तानी तीनों शोबों में अहम किरदार अदा करना होगा और इस हवाले से उन पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर भी होगा। सो इसी वाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में हमारे सीनियर स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। अस्सलाम वालेकुम हाशमी साहब, वेलकम टू बाखबर सवेरा। हाशमी साहब, आपको क्या लगता है जितनी हम आजकल इंजरीज देख रहे हैं पाकिस्तानी क्रिकेट टीम में, पहले हमने देखा कि बड़े खुश थे हम न्यूजीलैंड के दौरे के हवाले से, वो चले गए, वहाँ जाके कोरोना के केसेस सामने आ गए, फिर हमारे कप्तान जो हैं वो इंजर्ड हो गए, फिर अब चीज़ें चेंज हुई हैं और आज मैच होने भी जा रहा है। कितने पुरुमीद है आप इससे? पहला मैच रिलेटिवली लग रहा है मुझे आसान है, इसलिए कि न्यूजीलैंड ने अपने 5 टॉप के प्लेयर्स उनको रेस्ट कराया। अभी उन्होंने टेस्ट मैच खेला है वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, तो उन्होंने अपने टॉप 5 प्लेयर्स को रेस्ट करा दिया है। उनमें सबसे अहम प्लेयर उनके कप्तान केन विलियमसन है। तो पाकिस्तान के पास अच्छा मौका है, जाएं अग्रेसिव क्रिकेट खेलें, अपना जो टैलेंट है जो पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट में लड़के रन्स बनाते हैं, अब्दुल्ला शफीक, रिजवान, वो ओपन करेंगे जिन्होंने नेशनल T20 में बड़ा भारी स्कोर किया था रिजवान ने। जाएं अपना टैलेंट एग्जिबिट करें, परफॉर्म करें वहाँ जाके, तो अच्छा मौका है। अगर आज पॉजिटिव पाकिस्तान क्रिकेट खेलता है तो 1 की लीड ले सकता है पाकिस्तान। सही जी। अच्छा, और जो अभी टॉस हो रहा है जनाब, ये ऑकलैंड से आप मनाजिर भी देख सकते हैं, पाकिस्तान ने टॉस जीत भी लिया है। न्यूजीलैंड का आज होने जा रहा है मैच और शादाब खान से गुफ्तगू करें। You must be thrilled to be captain for the first time. Yeah, it's proud for me and for my family, and yeah, definitely we miss Babar, but it's good opportunity for our youngster to do well. Must be excited to be actually playing some cricket. You've had the preparation, now it's game time. You must be looking forward to that. Yeah, we are looking forward to that because we prepare very well now. Now it's show time, so we have to do well. All the best tonight. Thank you. Mitchell, thoughts on that decision? Yeah, it looks like a good wicket. We're hoping it might hold a little bit early doors, so I guess we're pretty happy to bowl. Again, this is your second match as captain. First one was washed out, so you must be excited and proud to be leading the team tonight. Yeah, another great opportunity. We've got a different team, a little bit inexperienced. We've got a couple of changes. Obviously, Todd Astle misses out, and Doug Bracewell, and Jacob Duffy makes his debut. So that's exciting. That's very exciting. It's always great when a new player gets a chance. So he'll be wrapped and looking forward to it. Yeah, for sure. Every time you represent your country, it's a pretty big deal. So, he's a pretty relaxed character. So he'll take it on a stride and go pretty well, no doubt. Pakistan offer a few different challenges. What's the focus been over the last couple of days? Yeah, we know they're a quality side. They've got all West Six covered. They obviously got the pace, the spin, and experience with the bat. So, we're up for a challenge, but I think we're ready. Good luck tonight, mate. Thank you.
پاکستان اور آکلینڈ پاکستان نیوزی لینڈ کے درمیان آکلینڈ میں ہونے جا رہا ہے میچ جس میں پاکستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شاہد ہاشمی صاحب بڑی ویسے کمال ٹائمنگ سے آپ آئے ہیں, ٹاس ہوا ہے, ٹاس پاکستانی کرکٹ ٹیم جیت گئی ہے, فیصلہ صحیح ہے, لڑکوں نے مناسب فیصلہ لیا؟ صحیح فیصلہ ہے, ٹیم مینجمنٹ سوچ کر کچھ فیصلہ کرتی ہے. پاکستان کا اسٹرانگ پوائنٹ پاکستان کی بالنگ ہے. اگر پاکستان نے اس میچ میں 140 پلس اسکور کر دیا تو پاکستان کی بالنگ اتنی مضبوط ہے کہ وہ نیوزی لینڈ کو ہرا سکتی ہے. اسی لیے فیصلہ یہ کیا کہ اپنے اسٹرانگ پوائنٹ پہ جائیں, اسٹرانگ پوائنٹ سے ڈیفینڈ کریں اس میچ میں. تو کون ہے ہمارے پاس ایسا بلے باز جو کہ بڑا زبردست مرد بحران ثابت ہوگا یہاں پر؟ دیکھیں نیوزی لینڈ کی بالنگ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے آج کے میچ میں. بولٹ نہیں ہے, سعودی نہیں ہے, کائل جیمیسن نہیں ہے, ڈیرل مچل نہیں ہے. انہوں نے 3-4 ٹاپ پلیئرز اپنے ریسٹ کرائے ہوئے ہیں. تو جا کے کھلا کھیلیں. کسی کو نام بھی نہیں پتا ہوگا کون سے بالر کھیل رہے ہیں, کوگلین, ڈفی, اس طرح کے ٹکنر, ان کے تو نام بھی کبھی کسی نے نہیں سنے ہوں گے. جائیں اپنے آپ کو پرفارم کریں زوردار. رضوان بڑا اچھا کھیل کے گئے ہیں نیشنل T20 سے. عبداللہ شفیق بہت اچھے پلیئر ہیں اور مجھے امید ہے کہ شاداب رنز کرے گا. جب آپ کو کپتانی کی ذمہ داری ملتی ہے, یہاں PSL میں اس نے بڑا اچھا اسکور کیا تھا, اوپر کے نمبروں پر بیٹنگ کرے شاداب 4 یا 5 نمبر پر. مجھے آج امید ہے کہ شاداب رنز کرے. دیکھیں ہمارے لڑکے تھوڑے نئے بھی ہیں, ہمارے ساتھ ہوتا بھی یہی ہے کہ ہم پریشر میں بھی زیادہ آ جاتے ہیں. دوسری جانب نیوزی لینڈ نے جو مطلب 5 مین جو نکال لیا ہے, ان کے کرکٹرز کو نکال لیا, تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ دے ویری چل, دے ویری ایزی. ان کو پتہ ہے کہ شاید ہمارے لڑکے شاید اتنا ڈیلیور نہیں کر سکیں گے. وہ اسی طرح کی کرکٹ کھیلتے ہیں. وہ لوگ زیادہ ورک لوڈ نہیں ڈالتے اپنے پلیئرز کے اوپر, اور اسپیشلی فاسٹ بالرز کے اوپر. 3 ٹاپ فاسٹ بالرز اگر یہ آپ نے ورک لوڈ اور فاسٹ بالر کی جو بات کی نا, میرا دماغ فوراً کہیں اور چلا گیا. میں ہر سے بات کروں گی اس پہ بھی. پلیز کنٹینیو. بالکل. تو وہ اپنے ورک لوڈ کو مینیج کرتے ہیں, اپنے فاسٹ بالرز کو مینیج کرتے ہیں. انہوں نے پتا ہے کہ انہوں نے آگے 2 ٹیسٹ کھیلنے ہیں, پھر آسٹریلیا سے ایک سیریز کھیلنی ہے, پھر بنگلہ دیش سے سیریز کھیلنی ہے. تو اپنے پلیئرز کو روٹیٹ کرتے ہیں اور ہارنے سے نہیں ڈرتے. سب سے بڑی چیز ہے کہ ہارنے سے نہیں ڈرتے. اگر وہ پہلا میچ ہار بھی گئے تو کہیں گے ہمارے باقی پلیئر سب واپس آ جائیں گے, اگلے 2 میچ میں جیتیں گے. وہ ہر میچ سے کچھ نہ کچھ لرن کرتے ہیں اور ہم گھبراتے ہیں. ہاں یہ بات تو ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ کیونکہ سرفراز کی بھی دوبارہ سے انٹری ہوگی, تو آپ کتنے پر امید ہیں ان کی کہ جو انٹری ہے وہ مستحکم رہے اور مستقل رہے؟ نہیں, آج کے میچ میں تو سرفراز کی انٹری نہیں ہے. ہو سکتا ہے اگر رضوان کچھ آگے پیچھے اتنا اچھا پرفارم نہ کر سکے تو تیسرا میچ شاید سرفراز کو مل جائے. سرفراز ابھی اسکیم آف تھنگز میں نہیں ہے پاکستان ٹیم میں. اوکے ٹھیک ہے, لیکن مجھے بتائیں کہ جو باقی بہت سارے جو لوگ اسکیم میں تھے, ہمارے بڑے بڑے بالرز, اب محمد عامر کو دیکھیں, بڑے آرام سے محمد عامر نے کہہ دیا کہ جی میں نہیں کھیلوں گا, میں انٹرنیشنل کرکٹ نہیں کھیلوں گا. PCB نے بھی کہا کہ ہم ان کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں, اور PCB نے کہا ٹھیک ہے چلے جی السلام علیکم. وعلیکم السلام والی بات ہو گئی ہے. کوئی آپس میں بات چیت نہیں ہوئی کہ مناتے. کتنا بڑا ایسٹ ہے پاکستان کی ٹیم کا وہ. بالکل لیک آف کمیونیکیشن تو ہے. جب عامر نے پچھلے سال ٹیسٹ کرکٹ چھوڑنے کا اعلان کیا تھا, اس وقت بھی میں نے بہت بولا تھا کہ ٹیم مینجمنٹ کو, PCB کو کوشش کرنی چاہیے اس کو سمجھانے کی کہ تمہیں سلیکٹیو ٹیسٹ میچز کھلائیں گے, ریٹائر نہیں ہو, اس لیے کہ تمہاری ضرورت ہے. لیکن اب غالباً شاید ٹیم مینجمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ 8-10 اچھے فاسٹ بالر آ گئے ہیں. حسنین ہیں, نسیم شاہ ہیں, عباس ہیں, شاہین شاہ آفریدی ہیں, اور 4-5 ڈومیسٹک میں جو پرفارم اچھا کر رہے ہیں فاسٹ بالر, وہ بھی کسی طرح ٹیم میں آ سکتے ہیں. تو انہوں نے سوچا ٹھن.com جا رہا ہے, جانے دو. انہوں نے خدمات کا اعتراف تک نہیں کیا کہ آپ نے چیمپئنز ٹرافی جتوائی تھی, آپ اچھے ایمبیسڈر تھے پاکستان کرکٹ کے لیے. اس سے تو لگ رہا ہے کہ معاملات کافی گڑبڑ ہیں. جب شعیب اختر صاحب سے ہمارے ساتھ موجود تھے نا, وہ بتا رہے تھے کہ 2011 میں ایگزیکٹلی کیا کچھ ہوا. تو انہوں نے بتایا تھا کہ اس وقت بھی ایسے کون سے لوگ موجود تھے جو کہ آج بھی PCB کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اچھا لیکن کوئی فیصلہ جو ہے نا, ہم نے دیکھا ہے کہ مستقل نہیں ہوتا, چیزیں چینج ہوتی رہتی ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آگے چیزیں کچھ چینجز آئیں گی, ہو سکتا ہے واپس آج ان کو منا لیا جائے؟ کم چانس لگ رہا ہے مجھے, اس لیے کہ اگر یہاں خدا نہ خواستہ ریزلٹس اچھے نہیں آئے نیوزی لینڈ میں, تو پھر تھوڑا پریشر بڑھے گا کہ ایک بولر جو اچھا تھا, ایکسپیرینس تھا, اس کو کیوں باہر کر دیا. پاکستان میں کوئی بھی چیز رول آؤٹ نہیں کر سکتے آپ. کچھ نہیں پتا, کبھی محمد عامر ٹیم میں آئے اور کپتان بن جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے. یہ بات آپ نے اچھی کی ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ ٹیم میں اور کپتان بن جائے. بہت شکریہ جی. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے سینئر کورسپونڈنٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. چھوٹی سی بریک ہم لے رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک کے بعد آپ کو اہم ترین خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں 10,000 سے زائد پروفیسرز اور لیکچرار کے ٹائم سکیل اور ترقیاں نہ دینے کے کیس کی سماعت. عدالت نے اٹارنی جنرل سے کہا کہ اگر یہ معاملہ حل نہ کیا تو یاد رکھیں کہ شو کوز نوٹس جاری ہوں گے. اس حوالے سے مزید جانیں گے. ہمارے نمائندے فاروق سمیع ہمارے ساتھ موجود ہیں. فاروق, عدالت کا مزید کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟
جی بالکل، سندھ ہائی کورٹ میں آج 10,000 سے زائد پروفیسرز اور لیکچرز کو ٹائم اسکیل اور ترقیاں نہ دینے کے معاملے میں ایڈوکیٹ جنرل سندھ و دیگر اعلیٰ حکام عدالت میں پیش ہوئے تھے۔ عدالت نے آج سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے وارننگ دی ہے کہ اگر یہ معاملہ حل نہ ہوا تو عدالت چیف سیکرٹری و دیگر حکام پر توہین عدالت کی کارروائی کرے گی، اور جس پر ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے استفسار کیا کہ ہمارے افسران کو جیل بھیجنے سے کیا ہوگا، جس پر عدالت نے یہ آبزرویشن دی کہ ایڈوکیٹ جنرل صاحب، آپ کے افسران جان بوجھ کے تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں، ان سے پوچھ لیں کہ یہ افسران کیا کرتے ہیں۔ اگر عدالتی فیصلے پر عمل نہیں ہوا تو یقیناً ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور امید ہے کہ ایڈوکیٹ جنرل سندھ ان افسران کا دفاع نہیں کریں گے۔ سیکرٹری کالجز سے کہیں کہ عدالتی فیصلے پہ منوعن فیصلے کریں، ایسا نہیں کریں گے تو عدالتی کٹہرے میں آنے کے لیے تیار رہیں۔ یقین دلاتا ہوں کہ صوبائی کابینہ میں یہ معاملہ رکھا جائے گا۔ ایڈوکیٹ جنرل سندھ کا یہ کہنا تھا۔ عدالت نے یہ درخواست نمٹا دی ہے اور آئندہ سماعت پہ رپورٹ طلب کر لی۔ صحیح، بہت شکریہ فاروق سمیع آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر مرتضی وہاب نے اسپیشل سیکیورٹی یونٹ ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا ہے، SSU کے انتظامی امور اور سیکیورٹی کا جائزہ بھی لیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے، ہمارے نمائندے نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی نذیر، اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں؟ آپ نے SSU کا دورہ کیا ہے اور مرتضی وہاب نے ذاتی دہشت گردی امور میں اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار کی تعریف کی ہے۔ DIG سیکیورٹی اینڈ ایمرجنسی ڈویژن مقصود میمن نے کارکردگی سے آگاہ کیا اور کمانڈوز کی پیشہ ورانہ مہارت میں اضافے کے لیے یہ بھی بتایا کہ پاک فوج کی جانب سے ان تمام کمانڈوز کو تربیت دی جا رہی ہے، اور 15 بھی سندھ پولیس کا اہم ذیلی ادارہ ہے جو SSU کے انڈر کمانڈ ہے، اور 15 کا رسپانس ٹائم اب محض 7 سے 10 منٹ کا ہو گیا ہے، جبکہ مددگار 15 کو جدید تقاضوں پر سوار کرنا خوش آئند ہے، ایسا مرتضی وہاب کا کہنا تھا۔ جی صحیح، بہت شکریہ نذیر آپ کا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ وہ کہتے ہیں نا، لو آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا۔ اداکار علی ظفر پر ہراساں کرنے کا الزام میشا شفیع کو بے حد بھاری پڑا۔ میشا شفیع ثبوت فراہم نہ کر سکی، بلکہ علی ظفر کے خلاف سوشل میڈیا پر جو اتنی بڑی کیمپین چلائی گئی تھی، اس کے معاملے میں FIA نے میشا شفیع سمیت 8 افراد کو مجرم قرار دیا اور مقدمے کا چالان پروسیکیوشن کی جانب سے عدالت کو ارسال بھی کر دیا گیا ہے۔ چالان میں گلوکارہ میشا شفیع، اداکارہ عفت عمر سمیت 8 ملزمان کو قصوروار ٹھہرایا گیا ہے۔ اس حوالے سے اس پورے کیس میں کب کیا کچھ ہوتا رہا ہے، ایک رپورٹ تیار کیا آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ آج پاکستان میں کسانوں کا دن منایا جا رہا ہے۔ ملک کی 60% سے زائد آبادی زراعت کے شعبے سے منسلک ہے۔ موسم کتنا ہی سخت اور گرم کیوں نہ ہو، ہمیشہ کسان اس کوشش میں ہوتے ہیں کہ اناج وقت پر آپ اور مجھ تک پہنچ سکے، بلکہ ملک کی ترقی اور درآمدات و برآمدات اور زراعت اور زر مبادلہ میں اضافے کا سبب بھی یہی لوگ ہیں۔ اب ہمیں ان محنت کش اور باکمال کسانوں کے روایتی حلیے کو بھی بدلنا پڑے گا اور ان کو وہ تمام تر سہولتیں دینا ہوں گی جو ان کی مالی طور پر بھی بحالی کا باعث ہوں۔ کسانوں کی بہبود کے لیے فاطمہ فرٹیلائزرز کی کاوش بے مثال ہے۔ گزشتہ سال کسان ڈے متعارف کرایا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھی کسان ڈے پر ٹویٹر پیغام دیا اور چھوٹے کسانوں کی پیداوار اور اضافے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ اسی بارے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں فاطمہ کی نیشنل مارکیٹنگ مینیجر رابل صدفائی۔ رابل، ویلکم ٹو باخبر سویرا۔ رابل، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اس سے پہلے پاکستان میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ طبقہ جو کہ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی رکھتے ہیں ان کے لیے خصوصی طور پہ دن منایا جائے۔ پچھلے سال منایا گیا اور آج کے دن میں منایا جا رہا ہے۔ پیچھے بیسک اس کا پرپس کیا تھا، خیال کیسے آیا کہ یہ ہمیں کرنا ہے؟ السلام علیکم جی، تھینک یو فار انوائٹنگ می۔ تھوڑا سا آپ کو بتاتی چلوں، ایگریکلچر پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ ایگریکلچر جو ہے 24% GDP کنٹریبیوشن کرتا ہے، اور جو ایگریکلچر ورک فورس ہے وہ اباؤٹ 45 to 50% پاکستان کی پوری ورک فورس میں کنٹریبیوشن کرتی ہے۔ لیکن آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہماری فارن ایکسچینج کی ارننگز بھی سب سے زیادہ ایگریکلچر سے آتی ہیں۔ بٹ جب ہم ان لوگوں سے بات کرتے ہیں، اپنے فارمرز بہن بھائیوں سے بات کرتے ہیں، ان کو ایک احساس ہوتا ہے کہ جی ہمیں وہ امپورٹنس نہیں ملتی، ہمارے ایشوز کے بارے میں نہیں بات کیا جاتا، اور جو ہمیں اہمیت ملنی چاہیے اس سوسائٹی میں، اس ملک میں، وہ ہمیں ملتی نہیں ہے۔ اس کی بیسس پہ ہم نے سوچا کہ جی ہم پاکستان میں مدرس ڈے بناتے ہیں، فادرس ڈے بناتے ہیں، لیکن فارمر ڈے کوئی نہیں ہے، اور اس لیے ہم نے لاسٹ ایئر یہ انیشیٹو شروع کیا کہ ایک فارمر ڈے ہونا چاہیے جہاں ہم پورا ملک خراج تحسین پیش کریں اپنے بہت محنتی کسان بہنوں اور بھائیوں کو۔ صحیح۔ اچھا فاطمہ، یہ بتائیں کہ یہ جو ہماری کسان برادری ہے، ہم اس کو ہیلپ آؤٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کسان جو کہ اپنا خون پسینہ ایک فصل کو اگانے میں لگا دیتے ہیں، جب وہ فصل پکتی ہے، تیار ہوتی ہے، تو سم ہاؤ جو وہ مارکیٹس میں ہمارے پاس جتنی مہنگی آ کے بکتی ہے اس کا تو ان کو ثمر کہیں ملتا ہی نہیں ہے۔
जी, इसीलिए हमने इनके इश्यूज़ पे बात करना बहुत ज़रूरी समझा कि जी हम गवर्नमेंट को, स्टेक होल्डर्स को, सबको एक टेबल पे लेकर आएँ और इनके इश्यूज़ को उजागर करें। एग्रीकल्चर इनपुट की बात होती है, सीड की बात होती है, वाटर इरिगेशन की बात होती है, टेक्नोलॉजीज़ की बात होती है, ये इनके इश्यूज़ हैं, जो हम बात करेंगे तो हाइलाइट होंगे गवर्नमेंट लेवल पे एंड फिर इनको एड्रेस किया जाएगा। एज सरसब्ज पाकिस्तान जी हम स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट्स इनको मुहैया करते हैं जो उनको प्रॉमिस करते हैं 10% यील्ड कन्वेंशनल फर्टिलाइजर से ज़्यादा। तो हम अपनी तरफ से जितनी उनकी कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं इनके इश्यूज़ में वो तो हम कर रहे हैं, लेकिन पूरी सोसाइटी को, गवर्नमेंट को एज अ होल एक स्टेज पे आना पड़ेगा और इनके इश्यूज़ को ना सिर्फ बात करनी पड़ेगी बट सोल्यूशन भी लाना पड़ेगा। सही, ठीक है। अच्छा राबेल, समहाउ हमारी जो यहाँ पर किसान बिरादरी है वो इतनी पावरफुल नहीं है, वो इतनी रिसोर्सफुल नहीं है कि जो आजकल जो मार्केट में हम देख रहे हैं कि जदीद बीज भी आए वो उनको हासिल हो, साथ में जो जदीद टेक्नोलॉजी हो वो भी उनको मुयस्सर हो। तो इसके हवाले से आप क्या समझती हैं कि ऐसे कौन कौन से पैकेजेस होने चाहिए ताकि हमारे किसानों को इस हवाले से रिलीफ भी मिले? जी, सरसब्ज फर्टिलाइज़र्स की तरफ से हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं और इस तरह की जदीद सीड, जदीद टेक्नोलॉजी, मैकेनाइजेशन हम अपनी तरफ से इंट्रोड्यूस मार्केट में अगले कुछ सालों में करने वाले हैं। लेकिन साथ-साथ हम पंजाब गवर्नमेंट के साथ और फेडरल गवर्नमेंट के साथ भी बातचीत कर रहे हैं और उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जी जितनी हेल्प हो सके एट अ गवर्नमेंट लेवल कि ये इनके इश्यूज़ रिज़ॉल्व किए जाएँ, इनके सुने जाएँ और इनका कोई सलूशन निकाला जाए। सही, ठीक है। अच्छा राबेल, यहाँ पे ना आगाही बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि जो हमारे बहुत सारे किसान बिरादरी हैं उनको एग्जैक्टली पता ही नहीं होता ना जदीद टेक्नोलॉजी के हवाले से, साथ में उनको ये भी मालूम नहीं होता जैसे जो बीज है मार्केट में आ रहे होते हैं, समहाउ आगाही कम होने की वजह से वो से थोड़ा बहुत पीछे रह जाते हैं। आप लोग के फातिमा फर्टिलाइजर ग्रुप की जानिब से तो आपके व्हाट्सएप ग्रुप से ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो उनकी आगाही के लिए काम करें, लेकिन क्या प्रॉपर वर्कशॉप्स के हवाले से सोचा है जो आप लोग आज के दिन कंडक्ट करेंगे? जी, हमारी टेक्निकल टीम बहुत बड़ी है। हमारे कोई 60-70 लोग हैं जो कंटिन्यूसली पूरे साल फार्मर्स के इन टच रहते हैं और उनको ये नई जदीद टेक्नोलॉजी, सीड इनके बारे में उनको आगाह करते रहते हैं कि क्या जदीद टेक्नोलॉजी उनको इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि उनका यील्ड ज़्यादा हो और उनकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा हो। तो हम इस पे तो पूरा साल काम कर ही रहे होते हैं। सही। अच्छा, साथ में राबेल ये बताइएगा कि बहुत सारे किसान भाई जो हम इस वक्त देख रहे हों और बहुत सारी मुश्किलात उनको दरपेश हों और वो चाहते हैं कि वो निकले इन हालात से, तो वो आपसे रब्ता कैसे कर सकते हैं? जी, हमारी हेल्पलाइन है 0800-919-919, लेकिन हमारी सेल्स फोर्स और हमारी टेक्निकल फोर्स तकरीबन सारे ही डिस्ट्रिक्ट्स में है अक्रॉस पाकिस्तान और बहुत अवेलेबल है और कभी भी उनको कांटेक्ट किया जा सकता है उनके बात करने के लिए। सही, ठीक है। बहुत शुक्रिया जी। राबेल सिद्दाई साहिबा हमारे साथ थी फातिमा फर्टिलाइज़र की जानिब से। हमने देखा है कि पिछले साल भी और इस साल भी किसान डे मनाया जा रहा है जिसका मकसद ये है कि वो हमारे किसान भाई जो अपना खून पसीना से एक फ़सल उगाते हैं, जो फ़सल हम तक पहुंचती है, कैसी बिरादरी, कैसा तबका, एक ऐसा एग्रीकल्चर हमारा जो सेक्टर है जो हमारे मुल्क की इकॉनमी के भी और हमारे लिए भी रीढ़ की हड्डी की है, उनको इतनी सहूलियत दी जा सकें कि वो अपनी ज़िंदगियों की जो महरूमियाँ हैं उसको दूर कर सकें, उनको टेक्नोलॉजी से आरास्ता किया जा सके और साथ में उनको इतनी आगाही ज़रूर हो कि अगर उन्होंने अपनी मज़ीद फील्ड को तरक्की देनी है तो वो किस तरीके से कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी। राबेल साहब हमारे साथ मौजूद थी और यहाँ पर जनाब वक्त हो गया है आप लोगों से इजाज़त लेने का। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, शाद रहिए, आबाद रहिए एंड हैव अ ग्रेट वीकेंड अहेड। अल्लाह हाफ़िज़।